Dr. Rosari. Well, no, we have mask section. हमने observance में आपके लिए bouquet. We said no bouquets. हमारा SOP है strictly NGO में कि no plants. Where are the masks? इसमें जो है mask जो है वो चले भाई चले चला है ना और भी देखें चलना है चलना पड़ता है ना वॉक करने पड़ता है यार मैं पीछे खड़ी हो जाऊँ Thank you. That's a good deal. It's a horrible deal. Oh, we can agree to disagree. Yeah. चलते जल्दी मूव करें मेरे भाई मेरे भाई जल्दी करना होता है अब बोलो ना गाड़ी जाती है वाइफ तो आती है अरे भी देखे ना हेलो काइंडली जितने लोग भी पीछे ठहरे हुए हैं वो ज़रा आगे आ जाए मिनिस्टर साहब आ रही है बस हम शुरू कर रहे हैं 5 मिनट में जितने भी लोग पीछे ठहरे हुए हैं उस्मान ये वॉलंटियर्स ऑर्गेनाइजिंग टीम के सारे लोग जो बाहर हैं उनको भी अंदर ले आओ पास रहिएगा फिर इधर रहिएगा इसमें तो नहीं जाना
रेडी हो बस ये आएगा आंखें बंद आएगी अभी जिसे लगे हम फ्रंट पर करते हैं मेरी बना दी हाँ किचन ला मेरा लाइव जा रहा है सही हमने जुगाड़ लगा लिया
ٹھیک ہے. Done?
डिड यू पोस्ट नहीं अब ध्यान रखना है आप एक नहीं ये वाली रख Mixed media है, किसी ने translate किया, extra countries के लिए किया, किसी ने strongly understand the message of great concepts, तेरा माइक में प्रॉब्लम आ गई नहीं इसमें से माइक में मिलते हैं छोटे माइक में 2000 रुपये बेहतरीन माइक वायरलेस भी लग जाए वायरलेस में चल 45,000 जी जी 45,000 से तो कौन देगा माइक में मतलब माइक में वायर भी कम कर दी ऐसे काम तो लाया था रेडी मैडम आ रही हैं मैडम स्टैंड हो जाओ क्लास है ना आप मैडम ने बोला आपने बोला था लेकिन फिर मैंने उनसे पूछा ना This is the better is अभी नहीं ये हम एंड में कर रहे हैं अभी वो कर लीजिए वो because you're the star आप थोड़ा सा तो कर अहमद भाई ने कहा यहीं पे रखना है इसको अहमद भाई ने कहा लेकिन ठोस आप मूव कर लेना ताकि ये
बहुत शुक्रिया। फिर आप सब जो लोग जिन्होंने बैठना है वो सीट पर जाएँ, तो हम स्टार्ट कर दें। कैमरा जो है वो प्रोजेक्टर से थोड़ी देर में अकेले ये रहे, लेकिन बाद में प्रोजेक्टर के पास आप सबका बहुत शुक्रिया। और मैं हमारी जो हमारी खुशी हैं, चीफ गेस्ट हैं डॉक्टर शरीफ मज़ारी, मिनिस्टर फेडरल मिनिस्टर फॉर ह्यूमन राइट्स, आपका शुक्रिया मज़ारी, ऑलवेज वेरी काइंड। आपके दौर में मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स ये कहना पड़ेगा, मैं आपके सामने तारीफ नहीं कर रहा, लेकिन आप बहुत जो है लोग आपकी इस वक्त तारीफ कर रहे हैं कि इस वक्त जो आपके दौर में काम नहीं जाता मैं यार वो मुख्तलिफ है। इसका मतलब ये नहीं है कि जो आपसे पहले थे उन्होंने एफर्ट नहीं किया, उन्होंने बहुत एफर्ट किया, बहुत काम किया है, लेकिन आपके साथ जो गुड लग गया है कि आपका प्रोफाइल जो है वो प्रोफाइल बहुत हाई है। माइक ऑन नहीं है? अच्छा, माइक डॉक्टर मज़ारी, आपके साथ जो गुड लक है मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स का जो गुड लक है डॉक्टर श्री मज़ारी के साथ वो ये है कि पिछले लोगों ने मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स पे बहुत काम किया है, लेकिन डॉक्टर मज़ारी सिर्फ एक पॉलिटिशियन के तौर पे या एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे नहीं आ रही इस मिनिस्ट्री में, बल्कि वो अपने साथ एक पूरी लेगेसी लेके आ रही हैं जहाँ उनका अपना नाम है और जो आपने काम किया है। सो उसकी वजह से इस मिनिस्ट्री में जो है इस मिनिस्ट्री को बहुत ज़बरदस्त पुश मिली है आपकी मौजूदगी से। सो अब तक बहुत ज़बरदस्त काम हुआ है एंड होपफुली द रेस्ट अभी 3 साल जो बाकी हैं उसमें भी बहुत कुछ होना बाकी है। और आपके साथ बड़ी ज़बरदस्त टीम भी है, बड़े लोगों को। एक आपकी टीम में से जिनको आपने अभी पिछले दिन अपॉइंट किया वो थी मैडम अफशां बाजवा, जो कि चेयरपर्सन है मेरे ख्याल में कमीशन ऑन चाइल्ड राइट्स पे, और आपकी मेरे ख्याल में शायद पहली अपॉइंटमेंट थी इस तरह के सेमी इंडिपेंडेंट इदारे के अंदर जो आपकी मिनिस्ट्री के अंडर है। तो बड़ा अच्छा काम हो रहा है, बड़ा ज़बरदस्त है। वी आर वेरी ग्रेटफुल कि आप यहाँ पे हैं। एक जिस वजह से हम आज यहाँ पे जमा हुए हैं वो बहुत सिंपल है, मैं आपको अभी बता दूँ। वजह सिर्फ ये है कि पाकिस्तान की बहुत ज़बरदस्त मिलिट्री पॉलिसी है कश्मीर के ऊपर, और वो हमने इंडिया को भी दिखाई है और वो दुनिया को भी दिखाई है। तो वी हैव अ अमेजिंग एंड सुपर्ब एंड ग्रेट मिलिट्री पॉलिसी ऑन कश्मीर एंड ऑन इंडिया एंड द इंडियन ऑक्यूपेशन इन कश्मीर। हमारी साथ साथ जो फॉरेन सर्विस, हमारे डिप्लोमेट्स आर्ट एंड कल्चरल डिप्लोमेसी के ऊपर कश्मीर के हवाले से बहुत कुछ हो सकता था, क्योंकि कश्मीरियों की दुनिया में बहुत सारी कहानियाँ हैं बहादुर कौमों की, लेकिन कश्मीरी कौम की जो बहादुरी की कहानी है और उनकी रेजिस्टेंस की जो कहानी है, मुज़ाहमत की कहानी है, वो इतनी ज़बरदस्त है। उसमें तफसीलात इतनी शॉकिंग भी हैं लेकिन साथ साथ हैरान कुन भी हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कश्मीरी को मैं ख़तवार इसका ठहराऊँगा नहीं, क्योंकि वो उनके साथ जो गुज़रा है, जो उनके साथ हुआ है, उनको शायद ना वक्त था उनके पास, ना रिसोर्सेज थे। लेकिन हम जो वकील थे पाकिस्तान में, और हमसे मुराद सिर्फ हुकूमतें नहीं हैं, सिर्फ गवर्नमेंट नहीं है, बल्कि इवन जो हमारा मीडिया है, इंटेलेक्चुअल्स हैं, लोग हैं, हमने वो काम नहीं किया कल्चरल और आर्ट डिप्लोमेसी पे कश्मीर के ऊपर जो हो सकता था, क्योंकि कश्मीर का कल्चर बहुत खूबसूरत है, इस पे जो आर्ट का काम हो सकता था वो बहुत ज़्यादा है, वो नहीं हुआ। हमने यहाँ पे डॉक्टर मज़ारी जिस वजह से हमने आपको भी जहमत दी है कि आप यहाँ पे आई हैं, हमने ये किया कि पिछले 3 महीनों के अंदर हमारे साथ बहुत अच्छे आर्टिस्ट ऑल ओवर पाकिस्तान से, लाड़काना से, बलूचिस्तान के कई इलाकों से, खैबर पख्तूनख्वा से, आज़ाद कश्मीर से, पंजाब से, बहुत इलाकों से जो हैं प्रॉपर जो प्रोफेशनल आर्टिस्ट हैं, हमने उनसे एक काम कहा, हमने कहा कि हमने प्रोपेगेंडा नहीं करना है। मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि आप जाके एक पेंटिंग बनाएं और उसमें इंडिया को बुरा दिखाएं, इंडिया को हमें बुरा दिखाने की कोशिश करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो बहुत अच्छा काम इंडिया को बुरा दिखाने का हमारे जो भारत के वज़ीर आज़म है नरेंद्र मोदी साहब ने वो खुद कर दिया है। तो हमें इंडिया को बुरा दिखाने की हमें ज़रूरत नहीं है, वो खुद इसमें खुद कफ़ील हो चुके हैं इंडिया में, वो दिखा रहे। हमारा जो काम है, हमने इंडिया बैशिंग भी कर ली है, वो सब कुछ हो गया है,
اور وہ بھی اب ہمیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ اب جو ڈاکٹر مزاری دنیا کر رہی ہے انڈیا کو بیش اور انٹرنیشنل میڈیا کر رہا ہے, وہ اب ہم سے بھی آگے نکل گئے ہیں. جو انڈیا بیشنگ انٹرنیشنل میڈیا میں ہو رہی ہے وہ بھی ہم سے بہت آگے ہیں. جو اب ہمیں کرنے کی ضرورت ہے وہ ان آرٹ اور پینٹنگز اور یہ آرٹ ورکس کے تھرو جو ہے کشمیر کا کلچر اور یہ کلچر آف ریزسٹنس ہے, جو مزاحمت ہے اس کو. اور یہاں پہ میں داد دوں گا اور یاد کروں گا برہان مانی کو ایز اے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ, کہ اس نے اب تک سوشل میڈیا کے اوپر جتنی بھی ایکٹیویزم کشمیر کے اوپر ہوئی ہے وہ بڑی روایتی انداز کی تھی, روایتی انداز کی ہے, تفصیل میں آپ کو سب کو پتہ ہے. لیکن برہان مانی نے جو چینج لے کر آیا اس نے کلچر آف ریزسٹنس سوشل میڈیا میں لے کر آیا. اور یہی وجہ ہے کہ جب اس کو ایکسٹرا جوڈیشل ایگزیکیوشن اس کی ہوئی تو جس طریقے سے پورے کشمیر نے ان کی جنازے میں نکلا تو اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. تو آج ہم جو ہے میں آپ کو تھوڑا سا یہاں پہ ہم ایک توقع کر رہے ہیں کہ ڈاکٹر مزاری آپ سے ہم سنیں گے کہ پاکستان کی آرٹ اور کلچر ڈپلومیسی پہ کیا ہو سکتا ہے. لیکن وہ شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے اجازت دوں گا جس 7-8 منٹ کی. میں آپ کو تھوڑا سا سیمپل دکھانا چاہ رہا ہوں. میں پھر سے آپ کو بتا رہا ہوں میں آرٹ ایکسپرٹ نہیں ہوں. ہمارے ساتھ یہاں پہ سیدہ نادیہ رضا صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں, شی از این آرٹسٹ. ان کا بڑا نام ہے. یہ ایک پینل تھی ججز کی, اس میں تھی, انہوں نے ہماری بڑی مدد کی ہے چوز کرنے میں کچھ پینٹنگز. تو ہم آرٹ گیلری نہیں ہیں اور میں آپ کو کوئی آرٹ کرٹیک یہاں پہ کرنے نہیں آیا, لیکن میں آپ کو صرف دکھانا چاہ رہا ہوں کہ ایون مجھ جیسا شخص, ایک صحافی, جسٹ جرنلسٹ, لیکن کس طریقے سے اگر خوبصورت آرٹ جو ہے وہ کشمیر کی ریزسٹنس میں شامل کیا جائے تو بڑا امپریسو ہو سکتا ہے. عابد صاحب اگر آپ یہاں پہ مجھے سن رہے ہیں تو لائٹ آف کر دیں. عابد صاحب لائٹ آف کر دیں. تھینک یو. تھینک یو ویری مچ. میری جب نظر پہلی اس پینٹنگ پہ پڑی تھی تو میں کوئی زیادہ امپریس نہیں ہوا تھا, لیکن ہمارے میڈم نادیہ رضا یہاں پہ ہیں اور دوسرے ہمارے آرٹسٹ تھے راولپنڈی آرٹ کاؤنسل سے, انہوں نے جو ہے, رومی صاحب بھی یہاں پہ شاید موجود ہیں, تو انہوں نے ہمیں کچھ بتایا کہ یہ جو پینٹنگ ہے اس کو آپ لائٹلی نہ لیں. اس پینٹنگ میں, اس آرٹ ورک میں پورے کشمیر کی جو کہانی ہے وہ اس میں آ گئی ہے. اس کے اندر پیچھے اسکول بھی ہے, اس کے فرنٹ پہ وائرز بھی ہیں, اس میں آزاد کشمیر کا فلیگ بھی ہے, اس میں ایک بلیڈنگ ہارٹ بھی ہے, اور اس میں ایک فزی سا لک ہے, ایک بلر ہے, ایک ہیز ہے جو کشمیر میں ہے. میں کوئی آرٹ کرٹیک نہیں کرنے آیا, میں آپ کو صرف یہ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ اس پہ بہتر میڈم نادیہ جو ہیں تھوڑی دیر میں آپ کو اسٹیج پہ بلاؤں گا اور اس پہ ہم بات کریں گے. اور میڈم نادیہ جو ہے بعد میں وہ ہمیں بتائیں گی کہ یہ جو ہم کچھ پینٹنگز آپ کو ابھی دکھا رہے ہیں یہ آرٹ ورک کس کا ہے, اور کچھ ایوارڈز بھی ہیں. ڈاکٹر مزاری آپ کے ہاتھ سے جو ہے ہم ان کو ایوارڈ بھی دینا چاہ رہے ہیں. اس پہ ہم اویس نیکسٹ پہ جائیں. یہ اتنی زبردست پینٹنگ ہے, یعنی میں اس پہ ذاتی طور پہ آپ کو پہلی نظر میں لگ رہا ہوگا یہ کشمیر کی بیوٹی کے اوپر ہے اور شاید یہ ڈل لیک ہے اور لیک کے اوپر ہے, لیکن ایکچولی اگر آپ تھوڑا سا غور کریں تو پیچھے ایک بوٹ ہے اور اس بوٹ کے اندر انڈین کمانڈوز بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کا فلیگ ہے. اور یہ جو نہر ہے اس کے پیچھے بھی اور یہ سامنے جو کشمیری بوٹ کے اندر میاں بیوی بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے آگے بھی وائرز لگے ہوئے ہیں, اور نیچے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کورونا وائرس کا سمبلزم دیا ہوا ہے. اور جو خاتون بیٹھی ہوئی ہیں انہوں نے ہاسپٹل جانا ہے, ان کی ہاسپٹلائزیشن ہو رہی ہے, اور لیکن رستہ ان کا رکا ہوا ہے. ڈل لیک جو ہے وہ بہت فیمس ٹورسٹ اٹریکشن ہے کشمیر کی, تو ایک طرح سے وہ ڈپکشن کی گئی ہے, لیکن یہ دنیا کو دکھایا جا رہا ہے کہ کہیں پہ ایسا نہیں ہوتا کہ ایک لیک پر آپ وائر لگائیں اور ایک لیک کو آکیپائی کریں. تو اس میں لیک کو دکھایا ہوا ہے کہ لیک کس طرح آکیپائی ہوئی ہوئی ہے, کہ پیچھے بھی وائرز ہیں, آگے بھی وائرز ہیں. وہ جو کشمیری اپنی کشتی میں سفر کرتے ہیں اور یہ ان کا تاریخی سفر کرنے کا طریقہ کار تھا, وہ اب رک گیا ہے کیونکہ اس طرح کی زنجیریں انہوں نے جگہ جگہ جو واٹر ویز ہیں ڈل لیک کے اندر وہاں پہ لگا دی گئی ہیں. اور یہ جو خاتون ہے جیسے ان کو ہاسپٹل لے جایا جا رہا ہے اور یہ پریگننٹ ہے, اور یہ ایکچولی ڈپکشن ہے ریالٹی کی. کشمیری عام طور پہ نہر, وہاں پہ جو نہریں
ہیں ان کو استعمال کرتے تھے سفر کرنے میں, اور سری نگر آتے تھے ہاسپٹلائزیشن کے لیے اگر وہ دور دراز علاقوں سے آ رہے ہیں, اور وہ اس طرح کی بوٹس استعمال کرتے تھے کیونکہ ان کے پاس گاڑیاں نہیں ہیں, دور دراز علاقوں سے ہیں. تو یہ راستے, یہ ایکچوئل ریالٹی ہے کہ اس طرح کے کمانڈوز ہم نے اب تک آپ نے سب نے دیکھی ہوگی تصویریں جیپس میں انڈین آکوپیشن فورسز جو ہیں, لیکن ایکچولی جو چیز نہیں دکھائی جاتی وہ یہ ہے کہ لیک میں بھی جو سی کمانڈوز ہیں وہ لیک پہ بھی قابض ہیں, اور یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوا کہ بدترین آکوپیشنز ہوئے دنیا کے اندر, لیکن اس طریقے سے یہ درجہ امتیاز انڈین آرمی کا ہے, دنیا کی تیسری بڑی آرمی بائی سائز, کہ انہوں نے لیکس کو بھی نہیں چھوڑا اور وہاں پہ اس طرح کے کمانڈوز جو ہیں وہ بٹھائے ہیں. اگلی اویس دکھائیں. یہ بہت خوبصورت پینٹنگ ہے. اس طرح کی پینٹنگز جو ہیں وہ انٹرنیشنلی عام طور پہ ریلیجس کانوٹیشنز, خاص طور پہ کرسچینٹی کے حوالے سے روم میں, اٹلی میں بہت ساری اس طرح کی پینٹنگز ہم نے دیکھی ہیں, لیکن یہ پینٹنگ ایک بہت ینگ پاکستانی آرٹسٹ نے بنائی ہے, بہت خوبصورت ہے. ڈاکٹر روزاری یہ ہم آپ کو اینڈ میں جو ہے یہاں وال پہ بھی لگی ہوئی ہیں, ایکچوئل پینٹنگز دکھائیں گے آپ کو اینڈ کے اندر جو ہے. تو یہ پینٹنگ جو ہے ویری بیوٹیفل. آپ دیکھیں بہت سمبلزم بہت سمپل ہے. ایک آدمی ہے, اس کی بیک نظر آ رہی ہے, اس کے اوپر چھلنی ہوئی بھی ہے, اس کی کمر چھلنی اس لیے ہوئی کہ وہ پیلٹ گن سے ہے, اور دونوں سائڈ پہ جو دھواں ہیں اس کے نیچے آپ دیکھیں تو وہ جو اسموک گن بم ہوتی ہے وہ اسموک بم سے دھواں نکل رہا ہے, اور اوپر جو زنجیریں ہیں جہاں پہ اس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں وہاں پہ کشمیر کا فلیگ ہے. سو اٹس اے ویری بیوٹیفل سمبلزم ہے, لیکن اٹس اے ویری ہائی کوالٹی آرٹ ورک. مطلب ہم جب ڈسکس کر رہے تھے میڈم نادیہ, تو میں ان سے یہ کہہ رہا تھا کہ یہ مطلب اس طرح کا کام ہے کہ یہ آرٹ گیلریز میں اچھی اماؤنٹ میں پیسوں میں سیل ہونے والی چیز ہے. ہمارے ہاں جو ہے آرٹ ہے اور ہمارے یہاں آرٹسٹ بھی ہیں, لیکن اس طرف توجہ جو کلچر آف ریزسٹنس اور مزاحمت ہے آرٹ کے اندر, اس طرف ہمیں آنا چاہیے, اور یہ اچھی بات ہے کہ اب ہمارے پاس اس طرح کے آرٹ ورکس آ رہے ہیں. نیکسٹ اویس. اگین یہ ایکچوئل پینٹنگ ڈاکٹر مزاری یہاں بہت بڑی یہاں پہ اسکرین پہ دیکھ رہی ہیں, لیکن ایکچولی وال پہ جو لگی ہوئی ہے وہ بہت چھوٹی سی ہے یہ, اور یہ کوئی بہت ینگ آرٹسٹ نے بنائی ہے, ینگ لیڈی, اور انہوں نے جب یہ بنائی تو اس میں بھی انہوں نے بڑا خوبصورت سمبلزم دیا ہوا ہے. تو یہاں بڑے ہو کے پتہ نہیں اب سائز میں مجھے بھی خیر یعنی ایسا لگتا ہے جیسے کہ یہ روایتی سی ہے, لیکن ایکچولی ون یو سی اٹ آن دا وال بہت امیزنگ لگتی ہے. نیکسٹ اویس. آئی لو دس ون. اب دیکھیے یہ کوئی پینٹنگ نہیں ہے, لیکن یہ ہے ڈاکٹر مزاری لاک ڈاؤن ان لاک ڈاؤن. وہ جو ہم کہتے ہیں کہ ڈبل لاک ڈاؤن ہے کشمیر میں, ایک لاک ڈاؤن جو انڈیا نے کیا تھا 5 اگست کے بعد انیکسیشن کا, اور سیکنڈ لاک ڈاؤن جو کووڈ-19 اور کرونا وائرس کا تھا. تو یہ آرٹسٹ نے جو ہے کوئی پینٹنگ نہیں کی, انہوں نے ایک لڑکے کی تصویر لی, اس کو آدھا فیس بلیک اینڈ وائٹ کیا, آدھا کلر رکھا ہے. لاک ڈاؤن ان لاک ڈاؤن. میں آپ کو بتاؤں یہ آرٹسٹ کا کمال ہے کہ ہم جرنلسٹ بھی اور ڈپلومیٹس بھی ہم اسٹرگل کر رہے تھے کہ کیسے ڈسکرائب کریں زبان میں اپنے آرٹیکلس میں کہ انڈیا نے ڈبل لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے. تو ہماری جو کریٹیوٹی تھی وہ یہاں تک ہی تھی کہ ہم نے یہ کہہ دیا ڈبل لاک ڈاؤن, 2 لاک ڈاؤن ہے, ڈبل لاک ڈاؤن ہے. لیکن آرٹسٹ کا کمال ہے کہ انہوں نے ہمیں ایک اور تیسرا فریز دے دیا, لاک ڈاؤن ان لاک ڈاؤن. سی ڈاکٹر مزاری, مطلب آلویز ہم جرنلسٹ اور پالیٹیشینس جو ہیں لیکن آرٹسٹ جو ہے وہ ایک تھرڈ بڑا خوبصورت پرسپیکٹو لے کے آتے ہیں. سو دس از اے ویری بیوٹیفل ون. نیکسٹ اویس. آئی لو دس ون ایز ویل. یہ کشمیری خواتین کا لباس ہے, کیج کے اندر صرف فیس ہے, اور بیچ میں جو ہے وہ آپ کا کووڈ-19 کا ماسک بھی ہے, اور اس پہ لکھا ہوا ہے آزادی. سو یو ہیو لاک ڈاؤن اینڈ یو ہیو دا کشمیری ریزسٹنس ان دس ون ویری بیوٹیفل پکچر. نیکسٹ ون. یہ بھی لاہور سے جو ہے یہاں پہ عطیہ خان ہے, میرے خیال میں یہ لیٹسٹ پینٹنگ ہمارے پاس آئی. یہ آج صبح میں سلیوٹ کرتا ہوں عطیہ خان کو, ان کی والدہ کو اور ان کے چچا کو, کہ وہ اپنے گھر کی اس بچی کو جو فری لینس آرٹسٹ ہے اس کو اتنا انہوں نے انکریج کیا کہ چچا اور والدہ جو ہیں وہ ان کو پتہ ہے کہ ٹائم ڈیڈ لائن بھی نکل چکی ہے اور آج ایونٹ ہے, لیکن وہ آج صبح ارلی مارننگ نکلے اور یہاں پہ ابھی تھوڑی دیر پہلے پہنچے ہیں, اور انہوں نے ہمیں ہم نے پینٹنگ ادھر وال پہ لگی ہوئی بھی ہے, اور ہم نے اس کو فوٹوگرافی کر کے یہاں لگا بھی دی ہے. ویری بیوٹیفل جو ہے, ویری نائس. لاک ڈاؤن میں لیکن شیلنگ سے LOC کے اوپر جو دیواروں میں دراریں پڑتی ہیں اس کی ڈپکشن کی ہوئی ہے. اٹس اے ویری نائس پکچر. نیکسٹ ون. آئی لو دس ون ایز ویل. یہ اس میں کشمیر کا آپ دیکھیں, یہ بلڈنگ ہے, اپارٹمنٹ ہے, لوگ ہیں, لائٹس ہیں, سب کچھ ہے, لیکن بیچ میں جو اپارٹمنٹ ہے جس میں اندھیرا ہے اس میں جالیاں لگی ہوئی جیسے جیل کی ہوتی ہیں, اور اوپر کشمیر کے فلیگ ہیں. سو خوبصورت سمبلزم ہے
آئسولیشن کی بھی, کووڈ-19 کی بھی, اور کہ دنیا جو ہے وہ اپنے نارمل لوگ کام کر رہے ہیں, بچوں کو پکڑا ہوا ہے, کوئی موبائل پہ سیلفی اتار رہا ہے, کوئی بستر میں لیٹ کے کتاب پڑھ رہا ہے, لیکن وہ جو بیچ میں اپارٹمنٹ ہے وہ اندھیرا ہے, نہ لائٹ ہے اس میں, اور سلاخیں لگی ہوئی ہیں, اور کشمیر کا فلیگ ہے. ویری بیوٹیفل کمبینیشن ہے, ریزسٹنس بھی آ گئی, اور کرونا وائرس اینڈ کووڈ. نیکسٹ اویس, یہ میں آپ کو ویسے دکھانا چاہ رہا تھا, نائس پینسل آرٹ ہے. ہو سکتا ہے اس میں آپ کو بہت زیادہ کوئی امپریسو نہ لگے, لیکن مجھے اس میں جس طریقے سے ڈپکشن کی ہے کلوز اپ آنکھوں کا, اور یہ جو اسٹیل کی وائر ہے, اور اس کی جو پینسل آرٹ ہے, ویری سمپل پینسل آرٹ, ویری بیوٹیفل. آئی واز ویری امپریسڈ. تو میں نے اس کو ویسے ہی اینڈ میں ڈال دیا. آئی تھنک وی ڈن. تھینک یو. عابد صاحب لائٹ آن کر دیں. سو امید ہے کہ میں اس چھوٹے سے انٹروڈکشن میں نے آپ کو کنوے کر دیا کہ یہ جو کلچر آف مزاحمت جو آرٹ کے تھرو ہو سکتی ہے. اور ڈاکٹر مزاری آج کا جو ہمارا ایونٹ ہے, یہ اس کا نام بھی یہی ہے, کشمیر تھرو آرٹ. اور کشمیر تھرو آرٹ کہ کشمیر کے بارے میں صرف ہم تقریروں سے کرتے ہیں, اچھی بات ہے, تقریری بھی اچھی ہیں, آرٹیکلس کے تھرو وہ بھی بہت اچھی بات ہے, تصویریں اور بہت ساری چیزیں, لیکن آرٹ کے تھرو بھی ہم ایکسپریس کر سکتے ہیں کشمیر کو. اور میں اپنے اسپیکر کی طرف جانے سے پہلے میں آپ کو ایک اور چیز دکھانا چاہ رہا ہوں, اور وہ یہ جو پکچر اس پہ لگی ہوئی ہے مجھے بہت پسند تھی, اور میں اور میم نادیہ اور رومی صاحب جو ہم رات کو بڑا ڈسکس کرے تھے اس کے اوپر, کہ یہ کیج ہے, اور یہ کیج بنا ہوا ہے رائفلز سے. یہ رائفلز کا کیج ہے, پہلی نظر میں شاید آپ کو ایک دم سے نظر نہ آئے, لیکن یہ رائفلز ہے, اور دروازہ اس کا کھلا ہوا ہے, اور کھلتے ہی ایک رائفل گرتا بھی ہے, ایک گرنے والا ہے, ایک نیچے زمین پہ گر رہا ہے. اور اس میں سے جو فریڈم آف اسپیچ کے پرندے نکل رہے ہیں وہ فریڈم کے پرندے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ ان میں دیکھیں اخباری تراشے بھی ہیں. تو اخبار جو ہے از obviously is a symbol of expression. تو فریڈم پیجنز, فریڈم آف ایکسپریشن, اور کیج جو ہے وہ رائفلز کا ہے. ویری بیوٹیفل. آئی مین سمبلزم جو ہے از امیزنگ تھنگ, جو چیز کنوے سمبلزم کرتی ہے, اٹس اے گریٹ. میں چاہوں گا کہ اس وقت میں اپنی چیف گیسٹ کی طرف جانے سے پہلے, اور انہیں کو میں بلا رہا ہوں, اس میں آپ کو بتا دوں کہ پروگرام جو ہے وہ یہ ہے کہ ڈاکٹر مزاری جو ہیں وہ اس پہ بات کریں گی, اور بات کرنے کے بعد ڈاکٹر مزاری ہم آپ سے کیا گنجائش ہے پاکستانی فارن پالیسی میں آرٹ اینڈ کلچر ڈپلومیسی کی اس پہ, کیونکہ آپ ڈاکٹر مزاری کی ایکسپرٹیز جو ہے وہ صرف ہیومینیٹیرین ایشوز میں نہیں ہے. ہمارے سامنے جو بیٹھی ہوئی ہیں وہ نیوکلیئر ایکسپرٹ ہیں ایکچولی, اور بہت سیریس قسم کی نیوکلیئر ایکسپرٹ ہیں ڈاکٹر مزاری. اور لیکن وی آر لکی کہ وہ ٹو ہیو ہر آلسو ایز اے فیڈرل منسٹر فار ہیومن رائٹس. تو اس پہ ہم بات کریں گے, اور بات ان کی بات سننے کے بعد جو ہے ڈاکٹر مزاری ایک دو آرٹسٹ ہیں, میں چاہوں گا کہ وہ آپ سے مل سکیں, اور وہ اپنی کچھ چیزیں دکھا بھی سکیں یہاں پہ. اور پھر میڈم سیدہ نادیہ رضا جو ہیں وہ پھر جو انہوں نے پک کیے ہیں ایز فرسٹ, سیکنڈ اینڈ تھرڈ آرٹ ورکس, وہ ہمیں دکھائیں گی, اور آپ کچھ اوارڈ دے دیں, اینڈ دین ول سی سم آف پینٹنگس جو یہاں پہ وال پہ ہیں. سو وداؤٹ فردر ڈیلے, ڈاکٹر شیخ حسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو احمد. یہ کلچر آف ریزسٹنس احمد کو میں یاد دلا رہی تھی, کوئی 10-20 سال ہو گئے میں جو بھی کشمیر سے ڈیل کرتے ہیں ہماری حکومت میں, ہماری ریاست میں, ان سے یہ ایشو میں اٹھاتی آئی تھی کہ ہمارا اپروچ جو ہے کشمیر کا, جس طریقے سے ہم اپنی ڈپلومیسی کرتے ہیں وہ بہت یونی ڈائمینشنل ہے. ہمارا ایک اسٹیٹمنٹ آتا ہے ریپیٹڈلی, وی سپورٹ دا کشمیریز پولیٹیکلی, مورلی, ڈپلومیٹکلی, بس ادھر آ کے ختم ہو جاتا ہے. میں نے اس وقت بھی جب یہ نیا بنا تھا YFK, is it YFK? Yes, it is. Yeah. تو ون آف دا ارلی فنکشنز میں نے یہ بات کی تھی کہ کلچر آف ریزسٹنس جو ہے وہ ریزسٹنس موومنٹس کا بہت امپورٹنٹ حصہ ہوتا ہے, اور ہم کلچر آف ریزسٹنس پہ بات ہی نہیں کرتے. کشمیری سفرنگ جو ہے, کشمیری اپنا اظہار پوئٹری سے بھی کرتے ہیں, ویسے بھی لکھتے ہیں, سانگز میں بھی ہوتا ہے, میوزک میں ہوتا ہے, اور پینٹنگز میں ہوتا ہے. آرٹ صرف پینٹنگ نہیں ہے,
आर्ट म्यूज़िक है, आर्ट नज़्म है, आर्ट नॉवेल्स हैं, स्टेटमेंट्स हैं, लेकिन हमने कोई तवज्जो उस पर नहीं की, कल्चर ऑफ रेजिस्टेंस पे। Anyhow, चलो मच बेटर। और कल्चर ऑफ रेजिस्टेंस पे क्योंकि हमने कोई फोकस नहीं किया, तो हमने दुनिया की जो एक इमेजिनेशन होती है, एक रेजिस्टेंस मूवमेंट को जो सिविल सोसाइटी दुनिया की सपोर्ट करती है, वो सपोर्ट हमें नहीं मिल सकी, अब तक नहीं मिल सकी। और इसको अगर आप कॉन्ट्रास्ट करें फिलिस्तीन के साथ और उनके स्ट्रगल के साथ, तो आप देखेंगे कि बहुत फ़र्क है। पूरी दुनिया पैलेस्टीनियंस के कॉज, एटलीस्ट सिविल सोसाइटीज़ क्यों इतना सपोर्ट करती हैं? इस वास्ते क्योंकि उनको एक जो दर्द और दुख है पैलेस्टीनियंस का, वो उन तक पहुंच चुका है थ्रू पैलेस्टीनियन का जो कल्चर है रेजिस्टेंस का, चाहे वो स्कार्फ हो, चाहे वो उनकी एम्ब्रॉयडरी हो, चाहे वो उनकी म्यूज़िक हो, उनकी पोइट्री हो, वो पूरी दुनिया में इट्स अवेलेबल। तो उससे बहुत फ़र्क पड़ता है, एक डेप्थ आती है आपके कॉज को। जब आप पूरी दुनिया को सपोर्ट के लिए जाते हैं तो एक डेप्थ आपके उधर आती है, स्पेशली जब आपने सिविल सोसाइटी अब्रॉड को आपने अपने साथ मिलाना है, उनको समझाना है, उनकी सपोर्ट चाहिए, क्योंकि वो फिर अपनी गवर्नमेंट्स पे प्रेशर डालते हैं। और ये बहुत फ़र्क चीज़ है। और क्योंकि पैलेस्टाइन के कल्चर ऑफ रेजिस्टेंस की स्ट्रेंथ है, तो आप देखेंगे फॉर एग्जांपल यूरोपियन ममालिक, जब प्रेसिडेंट ट्रंप कहता है कि मैं एनेक्सेशन कर रहा हूँ, यूरोपियन ममालिक नहीं साथ चलते, क्योंकि उनके अपनी सिविल सोसाइटी का उन पे प्रेशर आता है। अभी भी आप देखेंगे ये जो लेटेस्ट तमाशा हुआ है सो कॉल्ड रिकग्निशन का, यूएई और इजराइल का जो ट्रंप ने कराया है, यूरोपियन वॉइसेस कोई नहीं आपको नजर आई वाह वाह करती हुई, क्योंकि एक बिलीफ पूरी दुनिया में फैल गया है कि फिलिस्तीनियों का कॉज एक इंसाफ का है, जस्ट कॉज है। इसी तरह कश्मीर का कॉज जो है, हमें अब कल्चर ऑफ रेजिस्टेंस की तरफ जाना पड़ेगा। सिर्फ एक डिप्लोमेटिक स्टेटमेंट देने से कोई अचीवमेंट नहीं होती। और ये नहीं कि कश्मीर में कल्चर ऑफ रेजिस्टेंस नहीं है या कश्मीरीज का कल्चर नहीं है कि आप नहीं, कश्मीर एक बहुत पुराना कल्चर है उनका, बहुत क्या कहते जिसे कि रिच कल्चर है, लेकिन हम कन्वे नहीं कर सके अनफॉर्चुनेटली उस कल्चर को। मैं आपको बताती चलूं, अब चेंज वैसे भी आ गया है। पहली दफ़ा जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने नया नैरेटिव दिया कश्मीर पे, जिधर पहली दफ़ा मोदी का जो एक्सट्रीमिज्म है वो नाज़ीज़ के साथ मिलाया गया, ये पूरी दुनिया ने एक्नॉलेज किया। और जब से अगर आप देखें फॉरेन मीडिया में भी ये नैरेटिव अब एक्सेप्टेबल हो गया है पहली दफ़ा। लेकिन हमारी इतना हाइट बाउंड है, इतने पुराने तौर तरीकों पे हमारी डिप्लोमेटिक जो ऑफिशियल डिप्लोमेसी है वो चलती है कि हम अपने प्राइम मिनिस्टर का भी मैसेज उस ताकत से, उस स्ट्रेंथ से नहीं आगे लेके चल सके जैसे हमें चलना चाहिए था। हम बेसिक इमेजरी नहीं बता सके नाज़िज़्म की और हिंदुत्व सुप्रीमेसिस्ट की कि किस तरह एक है। अगर आप विजुअल्स ही दिखा देते बाकी दुनिया को तो काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाती। अभी पिछले हफ्ते हमने, हमारी मिनिस्ट्री ने एक डिजिटल फिल्म्स का सीरीज शुरू की थी ऑनलाइन हमारी फेसबुक पे, और हमने सबसे पहली फिल्म जो दिखाई थी वो एक कश्मीर के बारे में थी, फरियाद। वेरी सिंपल फिल्म। मैं आपको बताऊं, हमारे फेसबुक पेज पे पहली दिन जो व्यूअरशिप हुई है वो 5 लाख हुई है। इतनी उसकी डिमांड है। अगर आप कोई चीज़ प्रोड्यूस करें इस तरह आर्ट्स और कल्चर की कश्मीर के हवाले से, वो मैसेज, और बड़ी सिंपल फिल्म है ये, छोटी सी फरियाद। एक दादा और उसका ग्रैंडसन जो है वो किश्ती में जा रहे हैं, और बात होती होती पता चलता है कि कैसे इंडियन सोल्जर्स ने आके इस बच्चे के
माँ और बाप को शूट किया उसके घर में, और फिर इवेंचुअली पता चलता है कि ये बैग किस लिए लेके जा रहा है, और उसका दादा उसको ड्रॉप कर देता है एक कोने पे लेक के. आई मीन इट्स वेरी सिंपल, इट्स सो मूविंग. तो वो जो मैं कहना चाह रही हूँ कि फिल्म्स का, म्यूजिक का, आर्ट वर्क का बहुत इम्पैक्ट होता है. ये कल्चर ऑफ रेजिस्टेंस एक डेप्थ देता है आपकी पॉलिसी को. वो यूनिडायमेंशनल पॉलिसी नहीं रहती, मल्टी डायमेंशनल हो जाती है. मैंने बहुत अरसा पहले ये एडवाइस किया था लोग जो कश्मीर की पॉलिसीज बनाते हैं कि आप कश्मीर का चिनार लीफ ले लें, वो एक सिंबलिज्म बना दें चिनार लीफ का. चाहे आप बैजेस पहनाएं लोगों को, चाहे कुछ करें, उसको प्रमोट करें एज अ सिंबल ऑफ कश्मीर एंड द फ्रीडम ऑफ कश्मीर. आप कश्मीरी लिबास को प्रमोट करें, आप कश्मीरी एम्ब्रॉयडरी को प्रमोट करें. उनका इतनी चीज़ें हैं, और उनकी अपना लिटरेचर जो ऑक्यूपाइड कश्मीर से निकल रहा है उसको प्रमोट करें. लेकिन हमारी रवायती डिप्लोमेसी जो है वो ये फैदम नहीं कर सकती, और यही बड़ा प्रॉब्लम हमारे लिए रहा है कि किस तरह हम इस रवायती डिप्लोमेसी से आगे बढ़ें. अभी तो हम कल्चर ऑफ डिप्लोमेसी की बात, कल्चर ऑफ रेजिस्टेंस की बात कर रहे हैं. हम तो खवातीन के इश्यूज पे भी नहीं आगे लेके बात बढ़ सके. हमारी जो सैडली फॉरेन ऑफिस है, आपको पता है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन है, जहाँ तक मुझे याद रखता है 1325 या 2000 अक्टूबर की, जिसमें खास विमेन पीस और सिक्योरिटी की रेजोल्यूशन है कि खवातीन का खास प्रोटेक्शन दी जाए कॉन्फ्लिक्ट जोन्स में. मुझे आप दिखा दें कब किस हमारे डिप्लोमेट ने, जब से ये आई है रेजोल्यूशन, इसका रेफरेंस दिया हो जब कश्मीर पे हम बात करते हैं. गिव मी एक एग्जांपल दे दे. आई कैन टेल यू जीरो. जितनी तकरीरें हुई हैं, जितनी दफा बात हुई है कश्मीर पे और इंडियन ऑक्यूपेशन पे, किसी ने इस रेजोल्यूशन को इस्तेमाल ही नहीं किया, ना रेफरेंस दिया. हालांकि आपको पता है रेप हैज बीन यूज्ड एज अ वेपन ऑफ वॉर इन बाय द इंडियन फोर्सेस. और सबसे फेमस इंसिडेंट है 23 फरवरी का 1991 का, कुनान और पशपोरा का, जिधर इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस में 2 विलेजेस में गए, मर्दों को लैदा किया एंड दे रेप्ड द वुमेन ऑफ दैट विलेज. मैस रेप हुआ है. मुझे आप बताएं हमारे कितने डिप्लोमेट्स ने 1991 के बाद इसका रेफरेंस दिया हो कभी इंटरनेशनल फोरम्स में? क्यों नहीं हम विमेन इंटरनेशनल एनजीओज, विमेन ग्रुप्स के पास हम क्यों नहीं जाते इन इश्यूज पे? हमारा ये वन ट्रैक यूनिडायमेंशनल अप्रोच जो है डिप्लोमेसी का, वो दिन गुजर गए हैं. दिस इज द एज ऑफ टेक्नोलॉजी, द एज ऑफ सोशल मीडिया. एक दिन जाके आप तकरीर कर लें, दैट्स नॉट इनफ. आपका एक पूरा एजेंडा होना चाहिए, पॉलिसी होनी चाहिए, जिसपे मल्टी डायमेंशनल लेवल्स होने चाहिए. हमारी मिनिस्ट्री ने 18 स्पेशल रैपर्टर्स को खत लिखा था ह्यूमन राइट्स वायलेशंस पे, नेवर फॉलोड अप बाय द फॉरेन ऑफिस. हमने यूएन ओचा को लिखा कि एक ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर बना दे ऑक्यूपाइड कश्मीर के लिए, जिधर मेडिसिन और फूड जाए, जैसे सीरिया वगैरह में बनाया गया है. आई रिक्वेस्टेड द देन आवर एम्बेसडर टू द यूएन कि प्लीज फॉलो अप. नो फॉलो अप वाज डन. तो मतलब है कि हमारी अगर डिप्लोमेसी इतनी वो पुराने तौर तरीकों पे चलेगी कि जी एक एम्बेसडर ने जाके बात कर दी, एक फोरम पे वो हो गया, किस्सा खत्म, इस तरह नहीं चलेगा. कश्मीरीज आर डाइंग एवरी डे, और हम अपनी आहिस्ता आहिस्ता कर रहे हैं. मैं कहती हूँ जितना प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने स्टेटमेंट्स दिए हैं, ट्विटर पे ट्वीट्स किए हैं, और जितना उन्होंने पूरा नैरेटिव बदला है सिंगल हैंडेडली, अगर हमारा फॉरेन ऑफिस और जो बाकी इदारे कश्मीर की पॉलिसी बना रहे हैं वो इसको टेकअप करते तो आज हालात बहुत फर्क होते. दुनिया नोटिस ले चुकी होती. मैं आई स्टिल मेंटेन, चाहे जो भी ग्लोबल पॉलिटिक्स हो, लेकिन आप तो कुछ हिले. हम तो इतने खौफजदा हो गए कि यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल में हम कोशिश ही नहीं कर रहे
کہ وہ جو UN کشمیر کی رپورٹس ہیں ان پہ انویسٹیگیشن کمیشن بنائی ہیومن رائٹس وائلیشنز کی. ایک انہوں نے کمیشن بنانی ہیومن رائٹس کاؤنسل نے, اس سے پہلے ریزولوشن چاہیے, کیونکہ بہت پہلے 10-12 سال پہلے ایون مو ایک دفعہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کوشش کی تھی کشمیر کے اوپر ریزولوشن, ہم نہیں لا سکے. تو ہماری ڈپلومیٹس وہ دن آج کا دن اتنا سائیکولوجیکلی گھبرا کے بیٹھے کہ وہ اٹیمپٹ ہی نہیں کر رہے. جب میں یہ ان سے پوچھتی ہوں they say no we weren't able to do it. حال یہ برکینا فاسو نے UN ہیومن رائٹس کاؤنسل کی میٹنگ بلائی ٹو ڈسکس بلیک لائیوز میٹر اگینسٹ امریکہ, ریزولوشن بھی پاس کروا لی. یعنی کہ برکینا فاسو has more diplomatic clout you think than Pakistan does. مطلب حیرانگی کی بات ہے. یہ سائیکولوجیکل فیئر جو ہے نا, اور یہ جو ٹریڈیشنل آؤٹ ڈیٹڈ میتھڈ آف ڈپلومیسی ہے, یہ ختم ہونی چاہیے. کشمیریوں کی جان ہمارے لیے ویلیوبل ہے, آپ ہمیں بات کرنی پڑے گی. اور ساتھ ساتھ جب آپ ان کا کلچر آف ریزسٹنس لے کے جائیں گے, جو وہ اپنے ان پہ ظلم اور تشدد کی کہانیاں تھرو کلچر باقی دنیا کو دکھائیں گے, اس کا امپیکٹ بہت ہوگا. It will help your political diplomacy. It will be a big support to your political diplomacy. اور وہی سول سوسائٹی دنیا کی اپنی حکومتوں پہ پریشر زیادہ ڈالے گی جب ان کے پاس ویژولز ہوں گے, ان کے پاس دکھ بھری داستانیں ہوں گی, چاہے میوزک ہو, چاہے سانگ ہو, پوئٹری ہو, تو ان کو پتہ چلے گا. عام شہری جو ہے باقی ممالک میں دنیا کے, وہ بیٹھے نہیں رہتے کشمیر پہ خبروں میں سننا کہ جی کیا ہو رہا ہے. بٹ جب یہ کلچر ہو جائے گا, کلچر آف ریزسٹنس, وہ سنیں گے, دے ول نوٹس اٹ. یہ فرق ہے. اینڈ آئی تھنک دس از ویئر دا گیپ از. اور وقت آ گیا ہے کہ اب بھی ہم کچھ موومنٹ کریں, کشمیریوں کا کاز تھرو دا کلچر آف ریزسٹنس دنیا کے پاس لے کے جائیں یہ پیغام, اور جلد لے کے جائیں. آپ کے پاس ہیں ینگ کشمیریز, وائسز ہیں آپ کی, ان وائسز کو آپ پروجیکٹ کریں صحیح طریقے سے. آکیوپائڈ کشمیر سے لٹریچر ہے, اس کو پروجیکٹ کریں. یہ موویز ہیں, میں تو ایک فلم کی بات کر رہی ہوں فریاد کی, اور بھی بہت سی فلمز ہیں, ان کو ویورشپ ہی نہیں ملتی کیونکہ ہم آگے ہی نہیں لے کے جاتے. میں سمجھتی ہوں وی نیڈ ٹو پش آل دیز تھنگس. کلچر آف ریزسٹنس ایک بہت اہم حصہ ہے ریزسٹنس اور فریڈم سٹرگلز کا. آپ کسی کو لے لیں, آپ کیوبن سٹرگل لے لیں, آپ چائنیز لے لیں, رشین سٹرگل ریولیوشن لے لیں, کہیں بھی آپ اسٹڈی کریں گے تو آپ کو ایک ساتھ ساتھ کلچر آف ریولیوشن اور ریزسٹنس ساتھ ملے گا. کشمیر کا یہ ویکیوم تھا, اور یہ ویکیوم ڈیلیبریٹلی کریٹ کیا گیا کیونکہ کلچر تو ہے, کلچر آف ریزسٹنس بھی ہے, سارا لکھا ہوا بھی ہے, فلمیں بھی بنی ہیں, پروجیکشن بھی ہم کر رہے ہیں کیونکہ وی آر اسٹک ان دا اولڈ میتھڈز آف ڈپلومیسی وچ ہیو چینجڈ. پریزیڈنٹ ٹرمپ تو ساری ڈپلومیسی ٹویٹر پہ کر رہا ہوتا ہے, اور ہم اپنے شہرزاد ہوٹل کے باہر جا ہی نہیں سکتے. ہم اتنے سٹارچڈ اپنے کپڑوں میں 3 پیس سوٹس یا کلف لگی ہوئی شلوار قمیضوں میں اپنے فورن منسٹر سے فون کر دے گا, بات کر لے گا, یا جا کے کوئی انٹرنیشنل فورم پہ بات کر لے گا. اینڈ وی تھنک دیٹس انف. وی ہیو لیٹ ڈاؤن the کشمیریز, وی ہیو لیٹ ڈاؤن our پرائم منسٹر جس نے اتنا اسٹرانگ نیریٹو دیا ہے کشمیر کے اوپر اگینسٹ ہندو سپریمیسسٹ آئیڈیالوجی. We've let everybody down because جو پالیسیز آگے لے کے جاتے ہیں they're not prepared to change their ways. اور چینج اور بہت لازمی ہے. یہ نئی دنیا ہے, نئے ٹولز آف ڈپلومیسی آ گئے ہیں, ہمیں وہ استعمال کرنے پڑیں گے. اور میں سمجھتی ہوں انشاءاللہ جب ہم کلچر آف ریزسٹنس کو آگے لے کے جائیں گے, یو ول سی کہ دنیا میں ریئیکشن کتنا اسٹرانگ آئے گا ان سپورٹ آف دا کشمیریز جسٹ اسٹرگل against illegal occupation by India and the cruelty and the human rights violations being done on the people of Kashmir
including women and children, whether it's pellet guns, whether it's rape, whether it's picking up people and disappearing them, all sorts of मैं थोड़ा सा बहुत से लोगों के ज़हन में सवाल एक क्वेश्चन डॉक्टर सर ये कि आपने बात की कि फॉरेन ऑफिस को ये करना चाहिए और ये सारी चीज़ें नहीं है। मैं आपसे सवाल करना चाह रहा हूँ कि फॉरेन ऑफिस के अंदर और अमूमन गवर्नमेंट में और हम एज पाकिस्तानी जो है हमारा क्या वो माइंडसेट है, क्योंकि हम तो आर्ट्स और कल्चर की तरफ तो जाते नहीं हैं और समझते हैं कि शायद ये गैर ज़रूरी चीज़ें हैं और ज़्यादा हमें दूसरी एक्टिविटीज़ जो हैं ज़िंदगी की उन पर तवज्जो, रियल एस्टेट से लेकर और वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं सारी चीज़ें मेंशन नहीं करूँगा, बहुत सारी वगैरह हो जाएंगे, तो बहुत सारी चीज़ों को हम यूज़ करते हैं कि आर्ट से नहीं आते। हमारा माइंडसेट क्या है आपके ख्याल से? अहमद, पता नहीं आप किस दुनिया में रह रहे हैं, हमारा तो आर्ट बहुत प्रोग्रेसिव आर्ट है। हमारे यंग आर्टिस्ट आर अमेजिंग एंड बाय द वे दे आर बीइंग सीन एंड सोल्ड, लाखों में उनकी पेंटिंग्स जाती हैं। आई नो होल लॉट ऑफ देम, आई हैव सम ऑफ देयर वर्क। तो आर्टिस्ट की बात सिर्फ नहीं, शेर व शायरी में आप देखें हमारी रेवोल्यूशनरी और प्रोग्रेसिव पोइट्स फ्रॉम फैज टू फराज और मतलब है विमेन पोइट्स आप देख लें कितनी सारी हैं। किशोर नाहिद इज स्टिल माशाल्लाह अलाइव एंड गोइंग स्ट्रॉन्ग फॉर विमेन्स राइट्स। तो व्हाट आई एम सेइंग इज बिल्कुल है हमारा एक कल्चरल ट्रेडिशन है, प्लेस का है, नॉवेल्स का है, पोइट्री का तो मैंने मेंशन किया, और आर्ट हमारी, आप हमारी प्रोग्रेसिव आर्ट देखें आजकल पाकिस्तान का आर्ट सीन इज वन ऑफ द मोस्ट rapidly developing art scenes in the world. Mainstream में नहीं, mainstream. अच्छा लगता है कि आप जब गवर्नमेंट में हैं और आप दफ्तर खारजा को क्रिटिसाइज, आपने बड़ी क्रिटिसिज्म नहीं की, आपने एक अब आएगा कंप्लेंट। हाँ, मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि आपको कंप्लेंट आती है, आपको कंप्लेंट करते हैं कि आप गवर्नमेंट में होते हुए क्रिटिसाइज करते हैं? देखिए, मैं गवर्नमेंट को सच नहीं कर रही, मुझे जो गुस्सा चढ़ा है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर का एक नैरेटिव था जो बहुत इफेक्टिव नैरेटिव है, क्यों नहीं ब्यूरोक्रेसी इसको आगे लेके जा रही। माई कंप्लेंट इज विद द ब्यूरोक्रेसी। हर जगह एक ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स, ओल्ड वे ऑफ फंक्शनिंग जो है, इनके खिलाफ बिल्कुल अगर कोई इफ आई फील कि इट शुड बी क्रिटिसाइज तो आई एम क्रिटिसाइजिंग। एक ऑनेस्ट, मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ लेकिन उसका ऑनेस्ट आंसर चाहिए। ऑनेस्ट, अभी ये आपने मिसाल दी थी कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने पहले शायद वर्ल्ड लीडर बने हो जिन्होंने कंपेयर किया हिंदुत्व को नाज़िज़्म से, मोदी को हिटलर से, और कश्मीर में जो जेनोसाइड है वो हॉलोकॉस्ट से। मैंने सुना है, मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, मैंने अच्छे मोतबर लोगों से सुना कि ये आइडिया और वाकई ज़बरदस्त आइडिया था, क्योंकि जब वज़ीर आज़म ने ये बात कही तो दुनिया में हॉलोकॉस्ट का नैरेटिव बहुत फैला हुआ है और उसकी मकबूलियत है। तो जब वज़ीर आज़म ने ये कंपेयर किया, प्राइम मिनिस्टर्स थिंकिंग, यस, तो मैं आपसे सवाल ये पूछना चाह रहा हूँ, ऑनेस्ट आपको ऑनेस्ट जवाब चाहिए। मैंने ये सुना कि उन्होंने बोलने से पहले ये पब्लिकली काबीना में प्रपोज बताया कि सबको कि मैं ये कहने जा रहा हूँ और मैं कश्मीर में जो हो रहा है वो हॉलोकॉस्ट से उसका मुआवजा करूँगा, हिटलर का मोदी से करूँगा, हिंदुत्व का नाज़िज़्म से करूँगा। तो कुछ लोगों ने रिजर्वेशंस का इजहार किया और कहा कि नहीं आप इस पे ना बोलें। ये एक्चुअली इशू एज सच पीएम ने ये नहीं कहा कि मैं करूँगा। पीएम टुक अ पोजीशन और उन्होंने किया, और जहाँ तक मुझे याद है, मैं तो एक कैबिनेट मीटिंग मिस की है 2 साल में, तो देयर वाज नो, जब कैबिनेट में ये इशू डिस्कस तो नहीं हुआ, बट जब 1-2 दफ़ा पीएम ने कहा तो एवरीबडी सपोर्टेड इट। या इसमें किसी ने डिसेंशन नहीं की, और इसमें डिसेंशन करने की क्या बात है। आप देखें पाकिस्तान में कोई लीडर नहीं है जिसने इतना ज़्यादा और रेगुलरली जो बोलते जा रहे हो कश्मीर पे, एक्सपोजिंग इंडिया। इफ यू लुक एट द प्राइम मिनिस्टर्स ट्वीट सिंस ही टुक ऑफिस, मैं नहीं समझती किसी और लीडर ने इतनी ज्यादा बात की हो कश्मीर के ऊपर। आप बहुत क्रिटिकल रहे हैं अमेरिकी सदर ट्रंप पर, आप सपोर्टिव हैं। मैं सपोर्टिव हूँ और मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि अमेरिकी सदर ट्रंप जो है वो पहले अमेरिकी सदर हैं 70 ईयर्स में जिन्होंने कश्मीर पे, हम तो करते हैं कि वो ज़्यादा बात करें, ये काफ़ी नहीं है कि वो मीडिएशन को ऑफर करें, लेकिन
उस प्लेटफॉर्म से कश्मीर का नाम लेना जो फ्री पब्लिसिटी कश्मीर को मिली है यूएस प्रेसिडेंट के प्लेटफॉर्म से और पहले सदर अमरीकी जिन्होंने इतनी कम अज़ कम हिम्मत की, हालांकि उनकी वजारत खारजा ने मुखालफत की और कहा था कि आप कश्मीर पे बात ना करें, तो इतना भी करना जो है ये अप्रिशिएबल नहीं, क्या नहीं है अप्रिशिएबल। मैं समझती हूँ उन्होंने एक रियलिटी ऑन द ग्राउंड को एक्सेप्ट किया है और उसके बाद उन्होंने मोदी को भी बहुत झुकी छपी डाली थी, तो दिस इज अमेरिकन पॉलिटिक्स, इट्स इररिलेवेंट। आई थिंक एट द एंड ऑफ द डे कश्मीरी स्ट्रगल टू सपोर्ट दुनिया की सिविल सोसाइटी जब अपनी गवर्नमेंट पे प्रेशर डालेगी और जब यूएन में चेंज आएगा और वीटोज नहीं होंगे, दैट विल बी द बिग डिफरेंस। अच्छा, ये वीडियोस की आपने बात की है, ये मेरे ख्याल में पाकिस्तानियों को भी पता होना चाहिए और आपको इसमें थोड़ा सा बता दें, क्या ये भी बड़ी बात नहीं है कि कोई वीडियो नहीं आया जब 2 फॉर्मल और 1 शायद इनफॉर्मल मीटिंग हुई है, 3 हुई है टोटल सिक्योरिटी काउंसिल में इस 1 साल के अंदर 12 महीनों में, तो तवक्को ये थी और मुझे याद है दफ्तर खारजा के भी हमारे सीनियर डिप्लोमेट्स प्राइवेटली कह रहे थे छोड़ते हैं अहमद, ये तो अभी आप देखिएगा अभी शाम तक ये वीटो आ जाएगा, फ्रांस से नहीं आया तो बर्तानिया से नहीं आया तो रूस से, लेकिन किसी से नहीं अहमद वीटो आता है जब सब्सटेंटिव इश्यूज पे कोई रेजोल्यूशन या कुछ आ रही हो, जब प्रोसीजरल इशू या इनफॉर्मल मीटिंग होती है वीटो का कोई सेंस नहीं बनता, बिकॉज नो रेजोल्यूशन नो प्रेस स्टेटमेंट इज इशूड और नहीं हुई इशू, क्लोज डोर डिस्कशन हुई है, इसमें वीटो की there is no place for a veto. Counter question. It's an informal discussion. ठीक है, लेकिन काउंटर क्वेश्चन कि वो हालांकि वो जो आपने बिल्कुल सही आपने बताया कि वो इनफॉर्मल थी और इतनी सब्सटेंशियल नहीं है कि रेजोल्यूशन वीटो आए हो, लेकिन इसके बावजूद इंडियंस इतनी लॉबी कर रहे थे उन P5 कंट्रीज को कि ये इनफॉर्मल भी आप कश्मीर पे गुफ्तगू ना करें, हमारा कोई नहीं मसला, लेकिन किसी ने इंडिया की नहीं, that's a good thing, but उसके बाद India got elected to the UN Security Council. Obviously, so, and I think हमने भी support हमने वैसे वोटिंग में शायद गालबन abstain किया था, but we supported it क्योंकि ये देखे ना, ये डिप्लोमेटिक जब चीजें बदल जाती हैं ऑन द ग्राउंड आपको बदलना चाहिए। ये हुआ था क्योंकि 1 साल पाकिस्तान और इंडिया का इतना सख्त कॉन्टेस्ट हुआ था कि वोटिंग होती गई रिपीटेडली, वी वन इन दी एंड, हमने इंडिया को हराया था, बट वो का यार थक जाते हैं तो एक बारी आप ले लें एक बारी हम ले लें, बट आफ्टर 5th August I think this is my view and I've stated it in the cabinet also and clearly इसमें नहीं, nobody agreed with me, but I think कि 5th August के बाद हमें अपनी पोजीशन चेंज करनी चाहिए। This is my view. यानी आप वाहिद वजीर थी पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत, I think मैंने इस पे ट्वीट भी डाली हुई है। ठीक है, और आपने कहा कि पाकिस्तान की पोजीशन चेंज होनी चाहिए कश्मीर पे After 5th August. After 5th August. Yes. तो क्या होनी चाहिए, कैसे होनी चाहिए? We should have lobbied against India's vote. I mean against voting for India to the Security Council. अच्छा, लेकिन मुझे ये पता है डॉक्टर मुजारी कि आपने जो सजेशन दिया था इस पे जो मुखालफत है दफ्तर खारजा में वो ये है कि अगर हम ये करें जो आप कह रही हैं तो अगली बार जब हमारी बारी आएगी नहीं ये नहीं था, हम किसी और छोटी ऑर्गेनाइजेशन की मेंबरशिप चाह रहे थे। अच्छा। तो यूजुअली ये होता है क्विट प्रो क्वो होता है, हम एक मुल्क को किसी और ऑर्गेनाइजेशन के लिए करते हैं, वो हमें कहते हैं अच्छा हम आपको वोट दे देंगे, ये भी होगा यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल का भी, तो ये वो गिव एंड टेक होता है। बट आई थिंक 5th August के बाद इतना ड्रास्टिक चेंज आया था कि हमें एक पोजीशन इस पे लेनी चाहिए। ठीक है, मैं आखिरी क्वेश्चन में उसके बाद जो साहब आपने जिस तरह बात की कश्मीर के ऊपर दफ्तर खारजा के हवाले से और ब्यूरोक्रेट्स के हवाले से, तो क्या आपने ये इतनी पॉजिटिव बातें कैबिनेट में भी की हैं और क्या रिस्पांस रहा कैबिनेट का और प्राइम मिनिस्टर का? देखिए कैबिनेट डिस्कशंस आर कॉन्फिडेंशियल, बट जो आपकी रिजर्वेशन है वो तो That's आपने आज पास की है। आप देखिए कैबिनेट में खुल के हर चीज पे डिस्कशन होती है, बट द कंटेंट ऑफ द डिस्कशन इज कॉन्फिडेंशियल और मैं वो रिस्पेक्ट करती हूँ कॉन्फिडेंशियलिटी को। तो ये बात आपने की कैबिनेट, ये आप अस्यूम, दिस इज फॉर यू टू अस्यूम कि मैं चुप करके बैठूंगी या बोलूंगी जिधर भी होंगी, दैट्स योर अजम्पशन। अच्छा, मैं आखिरी क्वेश्चन जो है, आपका कोई क्वेश्चन? मैडम ये जो कश्मीर इशू की आपने बात की, क्या आप ये नहीं समझते कि जो शिमला एग्रीमेंट अभी जो हालात चल रहे हैं
शिमला एग्रीमेंट से पाकिस्तान को यूनिलैटरली इससे दस्तबरदार होना चाहिए, क्योंकि इंडिया ने क्योंकि स्पेशल स्टेटस तक खत्म कर दिया और हम अभी तक क्योंकि मॉडर्न प्रॉब्लम रिक्वायर मॉडर्न सोल्यूशन, तो हम शिमला एग्रीमेंट लेके बैठे हुए हैं कि उसको LOC को अभी इंडिया ने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल करार दिया है जब उसका दर्जा दे रहे हैं, तो हम उसको क्यों नहीं सीज़फायर लाइन का दर्जा दे के UN की तादाद पे वापस इसको लेके जाते हैं। देखिए, पहले तो हमने देखना है कि शिमला एग्रीमेंट अभी तक एग्जिस्ट भी करती है कि नहीं। दूसरी बात ये कि हम अगर एक एग्रीमेंट से हमें कहीं फ़ायदा मिल सकता है और नुकसान नहीं हो रहा, तो वाई शुड वी लीव इट? हिंदुस्तान उसको छोड़ दे। हिंदुस्तान कैन एग्जिट फ्रॉम द शिमला एग्रीमेंट। हिंदुस्तान क्यों नहीं हट रहा उस एग्रीमेंट से? कुछ तो पाकिस्तान के रिगार्डिंग है, जो स्पेसिफिकली कश्मीर के रिगार्डिंग है जी, जो शिमला एग्रीमेंट में कुछ पॉइंट्स जो कश्मीर के शिमला एग्रीमेंट अगर आप गौर से पढ़े, उसमें क्लियरली लिखा है कि जो UN स्टेटेड पोजीशंस हैं उस पर नहीं असर होगा। तो जब एक ये भी मिसअंडरस्टैंडिंग है शिमला एग्रीमेंट की कि समाओ हमने हैंड्स अप कर दिया और कहा कि UN इज आउट ऑफ, हम UN एग्रीमेंट से, UN रेजोल्यूशन से किसी वजह से अलहदा नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि we are party to the Kashmir dispute because of the UN Security Council resolutions. That is our international legal position. अगर UN Security Council resolutions Chapter 6 के तहत ना होती, बहुत फर्क हालात होते हैं। मेरा अगला और आखिरी सवाल है, इससे पहले कि हम नेक्स्ट उस पर जाएं कि डॉक्टर मुजारी, आपके मतलब मैं रिस्पेक्ट करता हूँ दफ्तर खारजा के कॉन्टैक्ट्स हैं एज ए जर्नलिस्ट, आपके मुझसे ज़्यादा हैं, लेकिन एक क्वेश्चन मैं आपसे आखिर में पूछूंगा कि जो आज का हमारा टॉपिक था कश्मीर थ्रू आर्ट, फॉरेन ऑफिस में, और थोड़ा सा आप सब्सटेंटिव बताएं, क्या वो चेंज है ट्रेनिंग में जो हम लाई जा सकती है, जो आप मशवरा खुद अपनी हुकूमत को भी दे सकती हैं, जिसके ज़रिए हम ये आर्ट डिप्लोमेसी और कल्चरल डिप्लोमेसी को कश्मीर डिप्लोमेसी का हिस्सा बनाएं? क्या वो तब्दीली है दफ्तर खारजा में होनी चाहिए? लेकिन दफ्तर खारजा में तब्दीली नहीं होनी चाहिए। दफ्तर खारजा को एक्सेप्ट करना चाहिए कि अब जो डिप्लोमेसी है वो सिर्फ उनका डोमेन नहीं है। डिप्लोमेसी में ह्यूमन राइट्स आता है, डिप्लोमेसी में इंफॉर्मेशन वॉर आती है, इकोनॉमिक आती है, ये तो इंटर मिनिस्टीरियल है। ये उनका वो लेकिन 1.5 इंच की मस्जिद बना के नहीं बैठना चाहिए। यू डोंट नीड दफ्तर खारजा, आपके इंफॉर्मेशन ऑफिसर्स होते हैं हर एम्बेसी में, ह्यूमन राइट्स को आप प्रोजेक्ट कर सकते हैं। तो फॉरेन ऑफिस को के साथ मिल के, और बाय द वे फॉरेन ऑफिस के कई एम्बेसडर्स जब चाहते हैं हमारा पाकिस्तानी कल्चर को प्रोजेक्ट करते हैं, दे अरेंज फॉर कवालीज, दे अरेंज फॉर म्यूजिक, सारा करते हैं, तो उनको कोई चेंज है सच नहीं लाना, माइंडसेट अपना बदलना है। और ये चेंज हो सकता है माइंडसेट? व्हाई नॉट? गवर्नमेंट ब्यूरोक्रेसी, ट्रेनिंग। वेल, मेरा ख्याल में कि जो लोग कश्मीर से डील करते हैं उनको भी ये सोचना चाहिए कि सिर्फ ब्रोशर्स छापने नहीं चाहिए, कल्चर ऑफ डिप्लोमेसी को आगे लेके जाना चाहिए। और नहीं मैं कहूँगी इस पर। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर मुजारी, और आप अभी हमारे साथ हैं, अभी आपका रोल खत्म नहीं हो। मैं एक चीज़ बस वेरी क्विकली आपको बताऊं कि इससे पहले कि मैं सईदा नादिया रज़ा साहिबा को बुलाऊं, ये थोड़ी सी पेंटिंग्स के हवाले से आपको बताएं, मैं आपको एक चीज़ बताना चाह रहा हूँ डॉक्टर मुजारी, और ये बड़ी इंटरेस्टिंग है कि आपने बहुत ज़बरदस्त कंपैरिजन किया फ़लस्तीनी कॉज के साथ। तो मैं आपको एक चीज़ आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ। मेरी अपब्रिंगिंग जो है वो फ़लस्तीनियों के साथ ही हुई है इत्तेफाक से, क्योंकि आई वाज बोर्न इन द गल्फ, और वहाँ पे आपको पता है फ़लस्तीन और उर्दू के बाद सबसे बड़ी जो पैलेस्टीनियन डियास्पोरा है वो गल्फ में थी अंटिल 1990। सद्दाम ने जो कुवैत को इन्वेजन किया, 4 लाख फ़लस्तीनी को कुवैत से निकलना पड़ा। तो सबसे बड़ी फ़लस्तीनी डियास्पोरा फ़लस्तीन के बाहर उर्दून, और उर्दून से फिर आउटसाइड जो थी वो गल्फ में अभी भी है। तो लेकिन 25 साल पहले और ज़्यादा थी जब सद्दाम हुसैन ने इन्वेड किया था कुवैत को, और वहाँ से फ़लस्तीनी पे, और पैलेस्टीनी डॉक्टर मुजारी आपको पता है जो रेजिस्टेंस थी वो शुरू हुई थी कुवैत से। यासर अराफात वहाँ पे मिनिस्ट्री पब्लिक वर्क्स थी, और वहाँ पे वो इंजीनियर थे, और वो सड़कों के ठेके को देखते थे, सुपरवाइज,
اور وہاں سے جو ہے انہوں نے پی ایل او اسٹارٹ کی اور پہلے ٹریننگ کیمپس فلسطینیوں کے وہ کویت میں تھے، پھر وہ شفٹ ہوئے جارڈن اینڈ لیبنان، پھر وہ تونس اور ساری وہ جو ہسٹری ہے. تو اور ہم جو وہاں اسکول میں پڑھ رہے تھے تو ہمارے موسٹ جو اسٹوڈنٹس تھے وہ سارے فلسطینی تھے. تو میں نے شروع میں بھی جو پاکستان اپنے ملک کی ہسٹری میں نے شاید اس وقت نہیں پڑھی، اور فلسطینیوں کی ہسٹری ہم نے پہلے پڑھی اور ان کی چیزیں. تو میں ایک انٹرسٹنگ آپ کو چیز بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت میں بھی بڑا حیران تھا، یعنی میری ایج ہوگی 14 15 16 سال، تو اس وقت بھی میں حیران تھا کیونکہ میرے سارے دوست فلسطینی تھے. اور آپ ڈاکٹر مزاری یقین کریں کہ اس وقت تو خیر میری انڈرسٹینڈنگ دنیا کے بارے میں اتنی نہیں تھی کہ دنیا میں فلسطینیوں کو اتنی پذیرائی کیوں ملتی ہے، لیکن جو چیز میں اپنے آنکھوں کے سامنے دیکھا تھا وہ یہ تھی کہ جو میرے اپنے فلسطینی جاننے والے تھے ان کے گھروں میں، ان کے فیملیز میں، ان کے دوستوں میں، اپنے سرکلز میں فلسطینیوں کے وہ فلسطینی تھے جو عربی تو وہ بولتے ہیں، ان کی مادری زبان ہے اوبیسلی، لیکن وہ فلسطینی فرینچ بولنے والے بھی تھے، رشین بولنے والے بھی تھے، جرمن، اسپینش، یہ لاطینی امریکہ کی جو دوسری زبانیں ہیں، میکسیکن، برازیلین، ارجنٹینین، اور انہوں نے کوئی میجر کے اسکینڈینیوین کنٹریز کوئی میجر زبان نہیں چھوڑی. اور میں جیسے جیسے 17 18 19 سال ایج میں یونیورسٹی کی طرف جب گیا میں وہیں پہ، تو میں نے پھر دیکھا کہ یہی فلسطینی جو ہیں انہوں نے ناولز لکھے ہوئے ہیں اپنی ریزسٹنس کے اوپر اسرائیلی آکوپیشن کے خلاف ان مختلف زبانوں کے اندر. تو بائی دا ٹائم جب میں 20-21 سال کا ہوا تو میں نے دیکھا کہ ان کی جو لٹریچر ہے، ان کے ڈرامے، ان کے یہ ناولز جو انہوں نے لکھے ہوئے شارٹ اور لانگ ناولز، کتابیں، وہ فلسطینیوں نے لکھی ہوئی ہیں دنیا کی ان مختلف زبانوں میں. اور ہمارا المیہ آپ دیکھیں کہ ہمارا کاز میری نظر میں کم از کم اس وقت کشمیر جو ہے وہ زیادہ ارجنٹ ہیومینیٹیرین اور پولیٹیکل کرائسس ہے فلسطین سے، کیونکہ یہاں پہ ہیومینیٹیرین بھی ہے، یہاں پہ نیوکلیئر بھی ہے، یہاں پہ 3 بڑی پاورز بھی انوالوڈ ہیں. تو یہ بہت ارجنٹ کرائسس ہے. اور جو لاک ڈاؤن کشمیر میں ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، فلسطینیوں کے ہمارے بھائی ہیں، ان کی بھی بڑی وہ ہے، لیکن جو لاک ڈاؤن جس طرح کشمیر میں ہے وہ اور دنیا میں کہیں نہیں ہے. تو یہ ارجنٹ ہے. لیکن جو آپ کو دیکھیں کہ پذیرائی دنیا میں فلسطینیوں کو زیادہ ملتی ہے بنسبت کشمیریوں کے. حالانکہ یہ تھوڑا سا اب ماحول چینج ہو رہا ہے اور کشمیری بھی اب ان ہو رہے ہیں. اور افسوس کی ایک اور بھی بات ہے ڈاکٹر مزاری کہ ہمارا میڈیا کشمیری صحافیوں کو وہ پلیٹ فارم نہیں مہیا کر سکا جو آج گارڈین اور TRT ورلڈ اور یہ اسپیشلی نیو یارک ٹائمز دے رہے ہیں. Go to the websites of the foreign newspapers. کشمیر میں کتنا مٹیریل ہے اور ہمارے میڈیا کے ویب سائٹس پہ جاؤ کچھ بھی نہیں ہے. اور ایک آرٹسٹ ہے، کارٹونسٹ ہے کشمیری، میر سہیل جو ہے وہ نہ کبھی پاکستان آئے ہیں نہ اس طرف ان کا ہوا، وہ باہر ہے ان ایگزائل ویسٹ میں ہے. اور ان کو ہم نے 50 سال میں سچ اے گریٹ کارٹونسٹ، اور ہم نے ان کو یہ اسی ایگزامپل میں ختم کرتا ہوں. ہم نے پاکستان میں 50 سال میں ان کو کبھی نہیں پوچھا، اور جب کشمیر پہ اب انٹرنیشنل توجہ آئی تو نیو یارک ٹائمز میں ان کا کوئی کام نہیں ہے سوائے اسکیچنگ کرنا. تو نیو یارک ٹائمز نے ان کو بلایا اور ان سے کہا کہ کشمیر پہ آپ نے کوئی آرٹیکل نہیں لکھنا، ہم آپ کو نیو یارک ٹائمز میں فل پیج دے رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے فل پیج اشتہار بھی نیو یارک ٹائمز پہ ملکوں کی لڑائی ہوتی ہے آپس میں، ملینز آف ڈالرز کے ایڈ پہ اور کون دے گا، اور اس کے بھی وہ بھی اس وقت جب نیو یارک ٹائمز اپروول دے، اور وہ دیتی نہیں ہے ہر کوئی کو. تو پورا پیج انہوں نے میر سہیل کو دیا، اور میر سہیل نے کیا کیا؟ کوئی آرٹیکل نہیں لکھا. انہوں نے ایک کامک اسٹرپ لکھی کارٹون کی. ایک جگہ سے باکس شروع ہوا اور وہ باکس چلتے چلتے گئے اور اینڈ میں ختم ہوئے، اور وہ کارٹون تھے اور وہ کانورسیشن تھی اور اس میں کشمیر کی غزل. آپ سوچیں نیو یارک ٹائمز پہ یہ کامک اسٹرپ اور اخبار اتنا بڑا سیریس پولیٹیکل نیوز پیپر، اور انہوں نے کوئی پالیٹکس نہیں، انہوں نے ہیومن رائٹس، انڈین آکوپیشن، انڈین آرمی، مودی، اور اس سے زبردست. اور انفارچونیٹلی ہم اس طرح کا پلیٹ فارم ہمارا میڈیا کشمیریوں کو نہ دے سکا. تو یہ اس پہ ہم ختم کرتے ہیں. اور سیدہ نادیہ رضا صاحبہ آپ کو میں بلانا چاہ رہا ہوں، اور ہم جو ہیں پلیز آپ آگے آ جائیں. آپ کو 2 لوگوں سے، کیونکہ وہ 3 جو بڑے جو آرٹسٹ ہیں ان میں سے 2 یہاں پہ ہیں، ایک جو وہ آ نہیں سکے، تو ہم جو ہے میں آپ کو نام دیتا ہوں. تو لیکن شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے
चाहूँगा कि पहले आप थोड़ा सा बताएं, वेरी क्विकली, बहुत लंबी बात नहीं, शॉर्ट उस पर रखें, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि आप उस पर ज़्यादा बात करें जो आपने पेंटिंग चूज़ की है, और आप हमें बताएं कि आपने वो क्यों चूज़ की है। लेकिन आप पहले ये बताएं कि आपने ये जो पेंटिंग्स देखी थी और ये पूरे पाकिस्तान से आई हैं और बड़ा ज़बरदस्त इस पर काम भी हुआ था, तो इस पर आपका थोड़ा सा तासुर थोड़ा सा बता दें, आपने क्या देखा और किस तरह ये था। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगी for inviting me for the judgment to be the part of this organization, and thank you sir, आपका भी बड़ी मुफीद और हमें नॉलेजेबल बातें पता चली। समटाइम हम पॉलिटिक्स से इतने टच नहीं होते, तो आपकी बहुत ही मुफीद जितनी भी गुफ्तगू थी। अच्छा जी, बात करते हैं, मैं बहुत अच्छी कोई डिबेटर नहीं हूँ, आप लोगों से बात करिए कि आर्ट के बारे में। बड़ा ही सॉफ्ट हमारा ये एक मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है। हमारा जो कल्चरल रेजिस्टेंस की बात हो रही है, आर्टिस्ट अपने एहसासात को बहुत खूबसूरती से और जो दिल पे बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, असर करते हैं, उसमें उन्होंने अपने जज्बात का इजहार किया है। पहले जब मैं कल आई और मेरे सामने जब काम डिस्प्ले हुआ, तो आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग कि इतना अच्छा काम होगा। मैं जजमेंट करती रही हूँ, बहुत से इंस्टीट्यूट में जाती रही हूँ, पढ़ाना मेरा, पेंटिंग मेरा प्रोफेशन है, सीनियर लेक्चरर भी हूँ, लेकिन ओवरऑल पाकिस्तान से और इतना पॉजिटिव इसका जो उन्होंने इनिशिएटिव लिया, और आर्टिस्ट थे, प्रोफेशनल थे, नॉन प्रोफेशनल और स्टूडेंट्स, हर एक ने काम किया। यहाँ पे जो आपको काम नज़र आ रहा है, ये वो सारा काम नहीं है। अभी इसमें हमारे बहुत से जूनियर आर्टिस्ट भी हैं जिनके लिए मैंने स्पेशल रिक्वेस्ट की है, क्योंकि हमें ओवरऑल एक कैटेगरी दी गई थी, उसमें हमें सिर्फ 3 प्राइजेस या 4 प्राइजेस, वो मैंने जिद करके चौथा कॉन्सलेशन दिया। मेरा बस चले तो मैं इन सबको प्राइजेस दूँ। दे आर ऑल विनर्स, प्लीज़ क्लैप फॉर दैट। बिल्कुल डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे कौन बहुत अच्छा था, लेकिन क्योंकि एक फॉर्मेलिटी है, इसके लिए मुझे 3 और 4 ये प्राइजेस करने पड़े। हमारा कुछ क्राइटेरिया था, उसके ज़रिए हमने उसको जज किया, जिसमें पेंटिंग स्किल्स के साथ साथ, क्योंकि यहाँ पे हर आर्ट आपको एक मास्टरपीस नज़र आएगा, आपको इसमें पोर्ट्रेट नज़र आएंगे, इसमें एक्सप्रेशन नज़र आएंगे, उनके चेहरे से, उनकी बॉडी लैंग्वेज से, उनके बैकग्राउंड से, लैंडस्केप से, हमें वो सब कुछ नज़र आ रहा है जो थ्रू आउट ये पूरा जो हमारा एक पीरियड है, जिसमें वो बेचारे कन्फाइंड हैं, उनको लॉकडाउन में रखा गया है, प्लस वो जो लॉकडाउन वाली जो थीम है, उसमें कोरोना का भी जो है मल्टीप्लाई करके उसमें और इफेक्ट बढ़ गया। लेकिन मैंने जो मेरे साथ और मेरे आर्टिस्ट फेलो भी थे, हम लोगों ने 3-4 जो प्राइजेस दिए, उसमें हमने क्राइटेरिया था जिसको सामने रखा, उनकी पेंटिंग स्किल्स थी, उनका सिम्बॉलिज्म था, उसमें उनकी क्रिएटिविटी थी, उसमें कितना पावरफुल उन्होंने अपना मैसेज कन्वे किया, ये सारी चीज़ें हमने सामने रख के किया। लेकिन अगर जिसको नहीं मिला, मैं दोबारा कह रही हूँ कि मेरी नज़र में आप सब विनर्स हैं, यू डोंट नीड टू बी डिसअपॉइंटेड एट ऑल। क्या आपके कहने पे भी और रूमी साहब भी, आप दोनों रावलपिंडी आर्ट काउंसिल से ये आर्टिस्ट हैं, लेक्चरर भी हैं, तो नहीं वो नहीं आना चाहते, तो मैं एक चीज़ बताता हूँ आपको कि ये सारे जो ज़बरदस्त वर्क्स ऑफ आर्ट हुए हैं, इन सब को हम बहुत महंगी किस्म की, बिल्कुल जो आप लोगों की स्केच बुक होती है, छोटी नहीं बड़े साइज़ की, जो अब मैं कहूँगा A3 साइज़, लेकिन A3 के करीब तकरीबन उसी साइज़ में हम कॉफ़ी टेबल बना रहे हैं। कॉफ़ी टेबल आपको पता है ये बड़ी एक फैशनेबल चीज़ होती है, और बड़ी बड़ी मिनिस्ट्रीज़, गवर्नमेंट, एम्बेसीज़ में ये रखी जाती है, और कॉफ़ी शॉप्स में भी रखी जाती है। तो हम ये सारे जो वर्क्स ऑफ आर्ट हैं, जो कलेक्ट हुए हैं और जो अच्छे हैं और बड़े एक्सप्रेसिव हैं, और आपने इसकी इवनिंग की, और ये बाकायदा बाकी हमसे रात को लर्निंग की हमारे साथ कि ये आप लोगों को, इन सबको जो बाकी हैं जिनको अवार्ड नहीं मिल रही, इतने ज़बरदस्त काम हुए हैं। तो मैं आपको ये गुड न्यूज़ दे रहा हूँ कि हम ना सिर्फ उनको उनकी तस्वीरों के साथ उनको इंकरेज भी कर रहे हैं, उनको आगे इंगेज भी कर रहे हैं एग्जीबिशन के लिए, और उनको जो कंसोलेशन अवार्ड मिल सकती है वो भी पार्टिसिपेंट सर्टिफिकेट सब वो तो 100% इसमें तो कोई शक नहीं है। तो विदाउट फर्दर डू हम डिले नहीं करना चाह रहे। एक और रिक्वेस्ट है, जैसे ही मैं एंटर हुई, मैंने शुरू में ये 2-3 काम देखे जो कि अभी मेरे बाद जजमेंट के बाद आज पहुँचे हैं, उनके लिए भी मैंने इनसे कहा कि कॉन्सोलेशन एटलीस्ट दे शुड बी गिवन। बड़ी इंटरेस्टिंग केस है, क्योंकि मैं समझ रहा था कि हमारे यहाँ जो है हमारी जो लड़कियाँ, हमारी बेटियाँ, हमारी सिस्टर्स जो हैं उनको इंकरेज नहीं किया जाता, लेकिन मैं बड़ा इम्प्रेस हुआ जब हम यहाँ पे आए अब से भी 2 घंटा पहले, और एक फैमिली लाहौर से आई हुई थी,
اور انہوں نے وہی مس کیا تھا پینٹنگ کو، اب تک ہم نے دکھائی وہ. تو میں بس چاہ رہا ہوں کہ ان کو بس وہ آپ سے بھی ملنا چاہ رہے تھے اور عطیہ سے، تو میں صرف عطیہ خان اور ان کی والدہ کو بلانا چاہوں گا اسٹیج پہ. چچا بھی آئے ہیں میرے ساتھ جو ہے، تو میں بڑا امپریس ہوا کہ ان کی فیملی نے انکریج کیا. Beautiful work. That is your painting. The pond. It's a beautiful work. I wish کہ آپ کی کل آتی تو میں اس کو ضرور اس کو ہم کنسیڈریشن میں ڈالتے ہیں. ڈاکٹر نثار یہ آپ سے بھی ملنا چاہ رہے تھے، ابھی آپ سے تصویر بھی ہم لیں گے، اور لیکن میں آپ سے پہلے آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، آپ کو سب بتائیں جو ہے آپ کی، اور آپ ادھر آ جائیں تاکہ آپ یہ مائک بھی آپ بتائیں کہ what was it at the back of your mind when you were making that painting and what you want to convey. اور آپ نے ضد کیوں کی، اور آپ اپنی والدہ کو اور چچا کو اور اپنے کزنس کو آپ سب کو ان سے آپ نے کہا کہ ڈیڈ لائن نکل گئی ہے لیکن میں نے پھر بھی آنا ہے، کیوں، کیا وجہ تھی اس کی موٹیویشن کیا؟ جب مجھے نا اس ٹاپک کے بارے میں پتہ چلا کہ کشمیر کا ٹاپک ہے تو میں نے اس پہ پہلے بھی بہت کام کیا، بہت سوچا کہ الحمرہ میں ایگزیبیشن ہوتی رہتی تو میں نے سوچ رہی تھی لیکن مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا. تو سڈن جب میں اس کمپٹیشن کے بارے میں سنا تو میں نے کہا کہ ماما مجھے پارٹیسپیٹ کرنا ہے. یہ مجھے میری پوری فیملی، میرے پیرنٹس مجھے بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں، بہت زیادہ. اور ان کی سپورٹ کی وجہ سے آج میں یہاں آئی. ایک دن میں انہوں نے مجھے کہا کہ چلو بس. آپ کی والدہ آپ آئیں کہ میں بس آپ اس لیے دکھانا چاہ رہا ہوں کہ مطلب وہ پیرنٹس اور ان کے چچا بھی ہیں ویسے یہاں پہ جو اپنا کام چھوڑ کے جو ہیں یہ پیچھے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں. یہ چچا ان کے جو ہیں بالکل ان کا جذبہ جو ہے آپ کو سلیوٹ کرتے ہیں کہ آپ جو ہے اپنی بھتیجی کو، اپنی جو ہے بھائی کی بیٹی کو جو ہے آپ لے کر آئے ہیں اور آپ نے اپنا ٹائم وقت نکالا. دس از ریئلی اپریشیبل. آپ والدہ آپ بتائیں گے کہ آپ انکریج جو آپ کرتی ہیں، حالانکہ میں نے پوچھا تھا ان سے کہ آپ کیا کر رہی ہیں، انہوں نے شی از اے فری لینس آرٹسٹ اور انہوں نے اپنی انفارچونیٹلی ہمارے اپرچونیٹیز کی بھی کمی ہے اور اپرچونیٹیز ہر ایک کو نہیں ملتی، لیکن آپ نے موقع دیا. آپ نے کیسے دیا؟ ہم بھی کریں گے ڈاکٹر نثار کو میں آپ سے شیئر بھی کروں گا. میں آپ کو کرواتا ہوں. آپ مائک اوپر کریے تھوڑا سا، اور آپ بس ایک چھوٹی سی بات بس کر دیں کہ آپ نے کیا دیکھ کے آپ نے انکریج کیا اپنی بیٹی کو. کہتی تھی میں نے نا آرٹسٹ مجھے بڑا اتنا شوق رات پہ بیٹھ کے کرتی ہے، یہ اس نے رات کو بیٹھ کے یہ 3 پینٹنگس اور بڑی اچھی 3 پینٹنگس لے کر آئی ہیں، ویری کریٹو. 3 پینٹنگس میں آپ کو دکھاؤں گا. ایک یہ کی ہے، 1 یہاں پہ اور 2 اور ہیں. بہت زبردست ہے. 2 دن میں میں نے رات دن دیکھ کر کے تھینک یو ویری مچ. آپ کا بہت شکریہ. ابھی آپ سے ہم ملیں گے بھی تو، اور ہم ایک گروپ تصویر بھی آپ کے ساتھ لیں گے. آپ کا بہت شکریہ. یہ انسپائرنگ ہے. I'm going to take the name of the prize winners first. Faiza Ghani. Is she here? Please come in here. She is doing her master in anthropology, I think. Congratulations. فائزہ کی جو پینٹنگ آپ کو نظر آ رہی ہے، جیسے انہوں نے کہا کہ پہلی نظر میں ان کو ایک دم سے اور جب میں انٹر ہوئی تو مجھے فرسٹ جو میں نے اس پہ جیسی نظر ڈالی، باقی پینٹنگس بھی بہت خوبصورت تھی لیکن مجھے لگا کہ اس میں ساری کہانی بیان ہو گئی ہے جو کہ ہماری تھیم تھی. ان کا آئیڈیا، اس میں ان کی کمپوزیشن، اس میں پرسپیکٹیو، پینٹنگ اسکلز ان کے آپ دیکھ رہے ہوں گے. اس میں جو کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے اور جو وہاں پہ گزر گئی ہے ان کے اوپر اور جو گزر رہی ہے. ایون کورونا وائرس کا بھی آپ کو ایک چھوٹا سا اوپر دیکھ لیں 2-3 ڈاٹس میں نظر آ رہا ہوگا. تو اوور آل مجھے یہ سارے کرائٹیریا کو پورا کرتی نظر آئی. اور میں بس انٹرپٹ کروں کہ اگر آپ یہ پینٹنگ ایکچوئل جب دیکھیں گے نا تو یہ بہت زبردست ہے، یعنی یہاں پہ تھوڑی سی دھندلی ہے لیکن ایکچولی جو ہے بہت سپرب ہے. آپ ضرور دیکھیے گا. تو اس میں کافی ان کا مجھے بولڈ اپنا اسٹائل نظر آیا. اسٹرانگلی انہوں نے سمبولزم کے ساتھ اپنا میسج کنوے کیا. تھوڑے سے ہم ان سے بھی ویوز لے لیتے ہیں کہ واٹ واز ایٹ یور بیک آن ٹو مائنڈ. میں ایک سیلف ٹاٹ آرٹسٹ ہوں اور میں نے اپنی
ग्रेजुएशन के बाद ये खुद से ही इंटरेस्ट मुझे पैदा हुआ और मैंने किया, लेकिन लॉकडाउन में ये था कि ये ज़्यादा मेरा जो आर्ट था वो थोड़ा इन्हेंस हो गया क्योंकि लॉकडाउन था, और मैंने फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट किया किसी भी कॉम्पिटिशन में, और मुझे आइडिया नहीं था कि मेरा काम इतना अच्छा होगा क्योंकि मैं एब्स्ट्रैक्ट में काम करती हूँ, तो इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा सिम्बलाइज की ये चीज़। नादिया ने आपके आर्ट बोर्ड के लिए बड़ी यानी सबसे टक्कर ली थी, जो भी जजेस थे उन्होंने कहा कि सीधी सीधी बात तो सब बयान कर देते हैं, बात होती है जब आप इनडायरेक्ट वे से उसको इतने स्ट्रॉन्गली आप मैसेज कन्वे करें तो फर्स्ट प्राइज आपकी कैश प्राइज है, और डॉक्टर मुजारी जो है वो आपको दे रही है। डॉक्टर मुजारी आगे आपको सर्टिफिकेट जो है वो थैंक यू वेरी मच। Okay, I'm going to call the name of the other second winner, Sadia Umar Khayyam. She's from Dar and she's also a student of engineering. She's doing her engineering from Nust University. Structure engineering. Structure engineering. Congratulations, beta. अच्छा, इसके ऊपर रोशनी ये अहमद साहब बहुत अच्छी तरह डाल चुके किस पे वो मैंने एक्सप्लेन किया था बिल्कुल, वो मुझे बहुत पसंद आया था ये वाला पे। और ये बड़ी डिफरेंट, आपको पहले तो लगेगा ये एक लैंडस्केप है, कश्मीर की ब्यूटी लैंडस्केप में बयान हो रही है, लेकिन जब आप इसके अंदर जाते हैं देयर आर सो मेनी माइन्यूट डिटेल्स, यू कैन सी द वायर, यू कैन इवन सी द कोरोना वायरस drowning into the water and a person carrying the lady to the hospital, जिसमें कोरोना के भी हमारा जो थीम थी it was relating to the lockdown plus कोरोना, तो इसमें उसने मास्क भी पहना है, इसमें उसकी जो हालतें नज़र आ रही है और जो उनकी बेबसी है सबसे ज़्यादा जो इंस्पायरिंग है कि इस हालत में भी यहाँ इंसानियत के जो हम देख रहे हैं कि उसकी खिलाफ वर्जी कहाँ तक की जा रही है कि she can't even go to the hospital because of the brutality and cruelty of that nation. ये देख लीजिए आपके सामने, अब हमारी सिद्रा भी मौजूद है, ये भी बताएंगी कि इन्होंने कि इन्होंने इसमें क्या ऐसी चीज़ थी जो आपको कन्वे करने की कोशिश। एक्चुअली मैं खुद कश्मीरी हूँ, बागज़ात कश्मीर से मेरा ताल्लुक है, और जब मुझे पता चला मेरी सिस्टर शी इज़ अ लॉयर, शी टोल्ड मी अबाउट दिस पेशेंट, सो आई वाज वेरी इंटरेस्टेड, और मुझे लगा कि मेरा चांस है, मैं कोई आर्टिस्ट नहीं हूँ, आई एम स्ट्रक्चर इंजीनियर, तो मुझे दिल किया कि मैं कुछ ऐसा पेश करूँ जो वर्ल्ड को पता चले कि कितनी बेबस है, और वो जगह बहुत खूबसूरत है। मेरा कश्मीर मुझे मालूम है, मेरी पैदाइश की जगह है, वो बहुत खूबसूरत है, मुझे दुख होता है कि वो कैद है, और लिटरली आई वाज क्राइंग व्हाइल वेंट थ्रू दिस। Adia, were you expecting that you were going to get the prize on it? What was your reaction when you received the call? Did you call? बहुत खुश हुई थी, लेकिन मैंने ये कॉम्पिटिशन के लिए नहीं किया। एक क्वेश्चन आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि जो जगह आपने बनाई है ये एक्चुअल कोई जगह है या जस्ट इमेजिनरी है? इमेजिनरी है। ये इसका कोई डल लेक से या कोई डायरेक्ट है? अच्छा है, लेकिन क्योंकि मुझे वायर्स भी लगानी थी, चेन्स भी लगानी थी, मुझे उसे कंपोज किया एग्जैक्टली, और मेरा बस ये था क्योंकि मैंने देखा है अक्सर कश्मीर से रिलेटेड जितनी भी पेंटिंग्स होती हैं वो खून खराबे वाली होती है, इट्स नॉट लाइक दैट। मेरा कश्मीर बहुत खूबसूरत है और उसकी मैंने खूबसूरती ही दिखानी थी सबसे ज़्यादा, और अगर आप देखो तो वर्ल्ड में इंडिया जिस तरह पोर्ट्रे करता है वो पहले उसकी खूबसूरती दिखाता है, मतलब वो दिखाता ही खूबसूरती है कि लेक से यहाँ पे टूरिज्म आए हो ये वो, लेकिन वो ये नहीं दिखाता कि वहाँ का मुद्दा क्या रहा है। मेरा भी यही कॉन्सेप्ट था कि आप इसकी जब डिटेल्स में जाओगे ओवर से देखोगे तो बंदी के एक्सप्रेशंस पता चलेंगे। इस लीव्स पे मैंने नाम लिखा है शहीदियों का कि एक एक जो पत्ता कैसे है वो सारी शहीद है, और इस बच्ची के जो पेट में बच्चा है और जो लीव बोर्ड पे गिरा हुआ है ये सिम्बलाइज कर रहा है कि उसके पेट में जो अनबोर्न बच्चा है वो भी मर चुका है, और दूसरा बोर्ड जो है इट्सेल्फ ये शो कर रही है कि कश्मीरी जो है वो स्टेटलेसनेस है, वहाँ पे उनके पास लैंड नहीं है भी लेकिन वो यूज़ नहीं करने दी जा रही। बहुत सिम्बलाइज। अच्छा मैं
آپ جب اس پینٹنگ کو یہاں وال پہ دیکھیں گے تو ایک چیز اور ضرور دیکھیے گا جو آپ نے بڑی خوبصورت ڈرا کی ہے, اسے ڈپکٹ کیا ہے, اور وہ جو انڈین کمانڈو ہے جو چھوٹی بلیک بورڈ ہے پیچھے, یہاں پہ آپ کو اتنا ہیزی نظر آ رہا ہوگا لیکن ادھر دیکھیں گے بہت کلیئر ہے, اور اس کی جو ڈپکشن انہوں نے کی ہے بہت خوبصورت ہے. یعنی میں اس خوبصورتی میں اور اتنا ڈراؤنی سی چھوٹی سی چیز لیکن اس کی ڈیٹیل بہت زبردست ہے. یہ بھی آپ نے بڑا اس میں ہارڈ ورک کیا. کیونکہ ڈبل لاک ڈاؤن شو کرنا تھا تو میں نے ماسک شو کیا ہے, لیکن مجھے ملٹری کی سختی اس پہ ایسی جنت سے دکھانی تھی, وہ میں نے وائرس اور چینس کے تھرو دکھانے کی کوشش کی ہے. اور یو کین سی مطلب بیسک نیڈ ہے انسان کی, ہاسپٹل جانا ہے میں نے اور ان کو وہاں نہیں جانے دیا جا رہا ہے. ان کا والد کا نام عمر خیام ہے جو کہ شاعری سے نام منسلک ہے, اور آپ جو ہیں آرٹسٹ ہیں اور پینٹنگ کی زبردست بنائی ہے. That's very great. تو آپ کو بہت شکریہ سعدیہ, اور ڈاکٹر مزاری آپ کو کیش ایوارڈ دے دیں. آپ کو یہ مجھے آپ کا سرٹیفکیٹ بھی ہے وہ آپ کو. اچھا مجھے ایک کوشچن ہے, کوشچن بٹ سجیشن ہے میم آپ کے لیے. آئی ڈونٹ نو کس کو کہنا چاہیے, بٹ سوشل میڈیا پہ ہماری کشمیر سے ریلیٹڈ نیوز کو بین کر دیا جاتا ہے, ریسٹرکٹ کر دیا جاتا ہے. ایون I was sharing my picture and the content was removed. Can you imagine? It was just a picture. Indians complain to us. They were trying to fight it. They Twitter पे और Facebook पे India. मैं Twitter पर तो I used to be like ये नहीं बर्दाश्त कर सकती. یہ ڈسکشن یہ الگ چیز ہے, اس پہ بہت کچھ کام ہو رہا ہے, لیکن ایک چیز کیونکہ آپ نے سوشل میڈیا کی بات کی اور کشمیریوں کے اکاؤنٹ بین کرنے کی, میں آپ کو بھی یہ چیز کہہ دوں, ایک غلطی جو ہم بھی کرتے ہیں, ویسے غلطی وہی ہے جو انڈینز کمپلینٹس کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ایک غلطی جو ہم کرتے ہیں کہ ہم انڈینز کو موقع دیتے ہیں جب ہم رولز اور ٹرمز آف یوز جو ہے اس کی وائلیشن کرتے ہیں, اور وہ وائلیشن پکڑتے ہیں اور اس کو انٹرپریٹ کر کے اور وہ کمپلین کروا دیتے ہیں اور آپ کا بند ہو جاتا ہے. تو جیسے وہ ڈپکشن خون کا, اور کسی نے بھی کہا تھا کہ آپ نے بھی کہا کہ ہم سے ہمیشہ وہ خون کی تصویریں دکھاتے ہیں, خونی تصویریں. ہم اگر تھوڑا سا اس کو طریقہ کار کو اور میتھڈ کو چینج کریں تو انڈینز کی جو کمپلینٹ ہے وہ ساری کمپلینٹس کی سنوائی نہ ہو اور اس پہ نہ ایکشن ہو. خیر یہ الگ ایشو ہے, اس پہ بات کریں گے. آپ جیسے ایکسپیکٹ کر رہے ہو, دس از ویری مائنیوٹ تھنگ, لائک یہ ممکن نہیں ہے. آپ ایک چیز ریالٹی آپ کیسے ہائڈ کر سکتے ہو, اس کو نارملائز کر کے کیسے پیش کر سکتے ہو. میرا نہیں خیال کہ وہ ہائڈ کرنا چاہ رہے ہیں کیونکہ فلسطینیوں کے اکاؤنٹس بین نہیں ہوتے. فلسطینیوں کے اکاؤنٹس یہ بہت اہم ہے, فلسطینیوں کے اکاؤنٹس کوئی بین نہیں ہوتے, بین کشمیریوں کے ہوتے ہیں, اور وہ ٹرمز ہماری بھی غلطی ہے. ہاں وہ تو ہے, یس یس. میں اس لیے ہائی لائٹ کری کیونکہ آپ نے بولا لاسٹ میں کہ اس کو پروموٹ کلچرل ڈیموکریسی کرنی چاہیے, ہم سے پروموٹ ہی نہیں ہو رہی کیونکہ سوشل میڈیا ہمارے. بالکل ساتھ یہ ٹاپک الگ ہے, اور ڈاکٹر مزاری کو بھی نکلنا ہے, اور ہم میڈیا بھی ارجنسی میں, تو ہم اس کو کہتے ہیں تھینک یو ویری مچ. آپ کا سرٹیفکیٹ بھی ہے وہ آپ کو ملے گا. سو اینڈ ول سی وٹ ہیپنس. تھینک یو ویری مچ. کچھ کہیے زین العابدین, تھرڈ پرائز. بیوٹیفل پینٹنگ, اور اس میں کمپوزیشن, پینٹنگ اسکل, سمبولک اس کا جو انہوں نے موڈ ہے, سارا کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے. ایکسیلنٹ ورک. یہ بھی آپ نے ضرور دیکھی ہے وال پہ کیونکہ یہاں پہ اتنی کلیئر نہیں ہے, کیونکہ ڈاکٹر صاحبہ کے پاس ٹائم کم ہے. ہم چھوٹا سا صرف آپ سے ایک کمنٹس دے دیں, اس کے بعد آپ I'm from Mansar actually. ادھر آرٹس کے پلیٹ فارم بہت زیادہ کم ملتے ہیں ہمیں. ادھر میں کام کرتا ہوں تو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے جب کوئی ایسا پلیٹ فارم مجھے مل جاتا ہے, کوئی اس طرح کی آرگنائزیشن جو اس طرح کے پینٹنگس کمپٹیشن کرواتے ہیں. تو سر ویری تھینک یو. اینڈ یہ سر میں اناٹمیکلی میں شو کرنا چاہ رہا تھا, کیا نام ہے, اینیکزیشن ان کشمیر, تو یہ اس کے مطابق میں نے سر. ایک کوشچن اس میں سے پوچھ لوں, یہ جو آپ نے, کیونکہ اس پہ ہماری بڑی ڈسکشن ہوئی تھی, تو آپ نے جو فگر جو بیک بنائی ہے, کیونکہ ہم نے یہ کچھ لیونارڈو ڈا ونچی کے پینٹنگز ہیں, اٹلی میں, روم میں ہیں. یہ سر اس طرح کے پوسٹر مجھے بہت زیادہ پسند ہیں سبھی پرسنلی, اور میں اس میں اناٹمیکلی کشمیر کو ایسا شو کرنا چاہتا تھا, آرگنائزیشن کو. تو وہ ایک پوسٹر تھا سر, اکثر وہ کیا نام ہے عبادت کرتے ہوئے جھکے ہوئے ہوتے ہیں, یا ان پہ جو ہے ان کو جھکایا جاتا ہے. تو اس پوسٹر میں جھکایا گیا ہے اسموک کے ذریعے, پیلٹس گن کے ذریعے, اور ڈفرینٹ ویپنز, اور ان کو چین سے باندھا ہوا ہے جو کشمیر کی جنگیوں میں. ڈاکٹر مزاری کی طرف سے آپ کو کیش پرائز اور آپ کا سرٹیفکیٹ ہے. اور دا لاسٹ پرائز ونر حبیبہ مجید.
Is she here? No, she's not here. She's from Karachi. Okay then. She couldn't come. मैं सिर्फ बता दूं कि वो उन्होंने ये पेंटिंग जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये एक तो क्लियर भी नहीं है वैसे, लेकिन ये बहुत बड़ी करके हम दिखा रहे हैं. ये छोटी सी है और आप सिर्फ जरूर देखिएगा, ये सबसे छोटी पेंटिंग है वैसे हमारे पास, वेरी स्मॉल, मिनिएचर. लेकिन आप उसका आर्ट देखें, उसका इमेजिनेशन देखिएगा तो ये आप नेट जबरदस्त है. बिल्कुल बिल्कुल सही, बिल्कुल सही. मैं रिक्वेस्ट करूँगा एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अहमद कुरैशी साहब और मैम श्री मज़ारी से कि वो सईदा नादिया रज़ा को की शीट है. आपके साथ बिल्कुल सही. एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर यूथ फोरम फॉर कश्मीर अहमद कुरैशी मिनिस्टर साहबा की शीट. बिल्कुल थैंक यू वेरी मच. आप रिफ्रेशमेंट्स जो है ना बैक साइड पे लगी. ये ड्रेस में हमें